अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। मैं हूं सिद्रा इकबाल, आप देख रहे हैं मेरा शो आज पाकिस्तान। और सबसे ज़्यादा ये कि आपकी फीडबैक, कमेंट्स, इंकरेजमेंट मेरे लिए बहुत अहम है। थ्रू आउट द प्रोग्राम भी मैं आपके साथ ट्विटर पर कनेक्टेड होती हूँ, तो मेरे ट्विटर एड्रेस, इंस्टाग्राम एंड ऑल द डिटेल्स आर आउट देयर। और हम कोशिश करते हैं कि जिन लोगों की टेलीफोन पर हमसे बात नहीं हो पाती, अगर वो कुछ ट्वीट करें तो वो हम तक पहुँच जाए। अच्छा जी, क्योंकि साल के 2 आखिरी दिन, बल्कि दिहाई के आखिरी 2 दिन में हम एंटर हो चुके हैं। कल इंशाल्लाह ताला दिन के इख्तिताम के साथ ही ये साल, ये दिहाई भी ख़त्म होती है। 2020 का लोगों को बड़े ज़ोरों शोर से इंतज़ार है। यकीनन कई लोगों के लिए ज़िंदगी का एक नया मरहला, एक नया फेज़ शुरू होने वाला है। ख़ास तौर पे वो लोग जो ग्रेजुएट किए हैं, जिन्होंने कोई नई जॉब इख्तियार की है, या फिर जिनकी शादी हुई है। सो आई वाज थिंकिंग अबाउट बिगिनिंग्स, कि जब भी किसी चीज़ की शुरुआत होती है तो उस वक्त हमारा पैशन, हमारी डिटर्मिनेशन कितनी हाई होती है। हम चाहते हैं कि वो चीज़ अपने मंजिल तक पहुँचे, और इसके साथ साथ ये कि हम अपना बेस्ट, अपना 100% उसको दें। लेकिन समवेयर अलोंग द लाइन हमारी जो चीज़ें जिसके बारे में हमें पता था, खदशात आने लग जाते हैं, डाउट्स आने लग जाते हैं। सो यू स्टार्ट अ ग्रेट थिंग बट देन समहाउ इट फिजल्स आउट। दैट इज़ वेयर द क्रक्स इज। क्या ये चीज़ आपके लिए एक रेड फ्लैग है? यानी अगर आपकी जो डिटर्मिनेशन है वो थोड़ी सी वेवर कर रही है, तो क्या ये आपके लिए साइन है कि दिस थिंग इज़ नॉट फॉर मी, या ये एक पैटर्न है? आपको अपने आप को नोटिस करना पड़ेगा कि जहाँ जहाँ आपका खौफ, आपका फियर, आपके टिपिकल रिएक्शंस ट्रिगर होते हैं, वो एक ऐसा खाका है आपकी पर्सनालिटी का जो आप बना चुके हैं, और उसमें एक तरह से तनाव, रिजिडिटी आ चुकी है कि आप उसके बियॉन्ड नहीं सोच सकते। आई थिंक जब हम शुरुआत की बात करते हैं, इफ़ यू रियली वांट अ न्यू बिगिनिंग, इफ़ यू रियली वांट टू ब्रेक दीज पैटर्न्स, तो अपने लिए शो अप करना सीखिए। एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ जिसको आज मैं कवर करना चाहती थी वो है गिल्ट। गिल्ट एक तरह से पछतावे को हम कह सकते हैं कि अगर कोई ऐसी अमर हो गया है, कोई ऐसी चीज़ है माजी में, बहुत पुरानी बात है या बहुत ज़्यादा रीसेंट बात भी है, लेकिन आपको ये फील हो कि यार मुझे उस वक्त मुख्तलिफ एक्ट करना चाहिए था, ये आपकी ग्रोथ को रोक सकती है। हम अक्सर ये बात करते हैं कि इंसान कभी भी प्रेजेंट मोमेंट में माइंडफुल नहीं होता। हम या तो गुजरे हुए कल की बात कर रहे होते हैं या फिर आने वाले कल से खौफजदा होते हैं। जब आप गिल्ट में होते हैं, जब आप पछतावे की एनर्जी में होते हैं, बेसिकली आप अभी भी अपने पास्ट में जी रहे हैं। आप माजी की किसी न किसी याद पे अपने आप को टॉर्चर कर रहे हैं कि नहीं जी मुझे ऐसे नहीं, ऐसे करना चाहिए था। तो आई थिंक द बेस्ट वे टू अवॉइड एंड टू मूव फॉरवर्ड वुड बी कि 2019 का गिल्ट, उसका बैगेज, उसके प्रॉब्लम्स अगर हम 2019 में ही छोड़ सकें। इसमें कई लोगों ने फीडबैक देखी, ये कहा कि ज़रा ये कैसे मुमकिन है, लेकिन इट इज़ डेफिनेटली पॉसिबल। न्यू यू, न्यू ईयर 2020 में आप अपनी ज़िंदगी को लेवल अप करें। दैट इज़ व्हाट विजन 2020 इज़ ऑल अबाउट, एंड दैट इज़ एग्जैक्टली गोइंग टू बी आवर थीम फॉर द मंथ ऑफ जनवरी। आप आज से, कल से देखेंगे कि हम विजन 2020 की बात करेंगे, और ये कोई इक़्तिसादी विजन नहीं है, ये कोई पॉलिटिकल विजन नहीं है, ये पाकिस्तान के लिए विजन नहीं है, ये सबसे बढ़कर आपके अपने लिए, लाइक इंडिविजुअली आप कहाँ स्टैंड करते हैं, उसके लिए आपका विजन है। आपको ये बताते चलें कि विजन 2020 में हम बात करेंगे पर्सनल ग्रोथ की, हाउ टू ब्रेक आवर ओन नेगेटिव पैटर्न्स। हम अक्सर कहते हैं कि जिंदगी में टॉक्सिक रिलेशनशिप्स, टॉक्सिक इंडिविजुअल्स आ जाते हैं, बट डू यू एवर रियलाइज कि मे बी इन एन इक्वेशन द अदर पर्सन इज नॉट टॉक्सिक, यू आर द टॉक्सिक पर्सन। आप अपने ग्रोथ को खुद ही रोक रहे हैं। कल मैंने एक स्टेटस लगाया जिसके ऊपर मुझे बड़ी फीडबैक आई। मैंने कहा बीइंग अ बेटर पर्सन इज मोर एग्रीवेटिंग देन आई थॉट। यानी अगर अपने आप को बेहतर इंसान बनाने के लिए मेहनत करता है तो जगह जगह से ट्रिगर आते हैं। अब मुझे हर लम्हे ये सोचना पड़ता है कि जो पुरानी वाली सिद्रा थी वो इस सिचुएशन में क्या करेगी, और इस न्यू एंड इम्प्रूव्ड सिद्रा को इस सिचुएशन में क्या करना चाहिए। जो चीज़ें मुझे गुस्सा दिला रही होती हैं उस वक्त मैं गहरी सांस लेके कहती हूँ कि अच्छा नहीं, ऑल इज वेल सिद्रा, ये सही हो जाएगा, इसको तुम हैंडल कर लोगी। और ये जो सेल्फ टॉक है ना, ये आपको हर वक्त करनी पड़ती है। आप ऐसे सोचें कि आपके जहन को आपको एक बच्चे की तरह ट्रीट करना है, जिसकी कोई आदत बिगड़ गई है या वो बच्चा ज़िद्दी हो गया है। कभी डांट कर, कभी प्यार से इस बच्चे को समझाना पड़ेगा कि जो उसके तौर तरीके हैं ना, अब उनको बदलना है। सो 2020 का विजन यही है कि अपने आप से एक कंपैशनेट, एक हमदर्द दोस्त की तरह बात कीजिए, और जहाँ आपको लगे कि आपका जहन दोबारा से आपको उसी सोच के दलदल में लेके जा रहा है जिससे आप बहुत मेहनत करके निकले हैं, दैट इज़ व्हेन यू हैव टू हैव अ वेरी कंपैशनेट टॉक विद इट। तो ये हफ्ते की शुरुआत करते हैं जिसमें मुझे लगता है आधे लोग छुट्टी, शादी, तकरीब मोड में हैं, जिनको लग रहा है 2019 बस ख़त्म हो चुका है, इसके बारे में मैं सोचना नहीं चाहता। कुछ लोग एस्केप कर रहे हैं, लेकिन सबसे पहले आपको दिखाते हैं वर्ल्ड राउंड अप कि दुनिया भर में क्या हो रहा है।
امریکی ریاست لوزیانہ میں چھوٹا طیارہ گر کر تباہ ہو گیا، 5 افراد کی جان چلی گئی، ایک شدید زخمی ہے۔ کالج کے فٹ بال میچ میں شرکت کے لیے جا رہے تھے، اڑان کے کچھ دیر بعد ہی حادثہ پیش آیا۔ فجی میں سمندری طوفان سرائی نے تباہی مچا دی، موسلادھار بارش سے نظام زندگی درہم برہم ہو گیا، سینکڑوں افراد بجلی سے محروم ہیں، ایک شخص ہلاک ہو گیا، مزید بارش اور سیلاب کی وارننگ جاری کر دی گئی۔ سترہ سالہ فلسطینی لڑکی کو اسرائیلی جیل سے رہائی مل گئی، خوشی سے نہال ہو گئی، بیٹی کو آزاد دیکھ کر والدین بھولے نہ سمائے، دیگر رشتہ دار بھی لڑکی سے گلے ملے اور خوب پیار کیا۔ اور چینی نوجوان کی برق رفتاری اور توازن بے مثال ہے، قدم پانی میں ڈوبنے نہیں دیتا، چھو کر گزر جاتا ہے۔ ویلکم بیک جی۔ اور دنیا بھر کی خبروں میں ایک سب سے بڑی اہم خبر یہ ہے کہ انڈیا میں جو سمجھا جا رہا تھا، مودی سرکار یہ سمجھ رہی تھی کہ یہ جو پروٹیسٹ کا ویو ہے، جس طرح لوگ اس کے اوپر اپنا ایک طرح سے رجسٹر کرا رہے ہیں پروٹیسٹ اینڈ دے آر آؤٹ ان دی اسٹریٹ، یہ آہستہ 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 سنبھل جائے گی سیناریو۔ اس میں وائلنس بھی آ گیا ہے، جس طرح کی رپورٹ سامنے آ رہی ہیں کہ جو مسلم میجورٹی کے ایریاز ہیں وہاں لا اینڈ آرڈر کو کنٹرول کرنے کی مد میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پولیس اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز باقاعدہ مسلم کمیونٹیز پہ زور زبردستی کر رہی ہیں، ان کے ساتھ وائلنٹ طریقہ ہے، اور یعنی یہ خواہ خواہ کا ظلم اور تشدد ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ لوگوں کا اس کی طرف توجہ کو مبذول کرانا، انٹرنیشنل اداروں سے بات کرنا، میڈیا سے بات کرنا انڈیا کے لیے کافی نیگیٹو ہے، ٹو دا پوائنٹ کہ امریکہ میں بھی جو انڈین ٹورسٹ جا رہے ہیں، انڈیا جانے والے ٹورسٹ ہیں، ان کے لیے ٹریول ایڈوائزریز کہہ دی گئی ہیں، خصوصاً کچھ ایریاز کچھ اسٹیٹس کے حوالے سے جو کہ مسلم میجورٹی اسٹیٹس ہیں۔ لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر آپ کچھ چیزوں کی طرف نظر ڈالیں، آپ ریئلائز کریں گے کہ ہماری طرح وہاں پہ بھی شاید پالیٹکس نے، اس لا نے زیادہ میرا اٹینشن لے لی ہے۔ اور ہمارے ساتھ شاہ محمود قریشی صاحب موجود ہیں، فارن منسٹر آف پاکستان۔ السلام علیکم شاہ محمود صاحب۔ وعلیکم السلام سر، اس وقت جو سیناریو انڈیا میں ڈیولپ ہو رہا ہے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ پوری یعنی امریکہ کی طرف سے بھی ٹریول ایڈوائزری آ گئی ہے، لیکن بات میں یہ کرنا چاہ رہی تھی، کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان کی سیاست اور یہ قانون سازی کے عمل نے ایک گہرے مسئلے کی طرف سے ایک طرح سے ڈسٹریکٹ کیا ہے؟ پیپل آر ناؤ پوائنٹنگ آؤٹ کہ انڈیا کی جو اکانومی ہے وہ گریٹلی سفر کر رہی ہے، اور ان کی سب سے بڑی کمپنیز جو ہیں وہ ایک گریو لاسز میں جا رہی ہیں۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اصل غصہ جس کی وجہ سے پیپل ہیو ٹیکن ٹو street is because of the slowing down of economy جہاں مودی سرکار پرفارم نہیں کر پا رہی ہے؟ دیکھیے، کئی وجوہات ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، جیسے آپ فرما رہی ہیں کہ ایک اکنامک سلو ڈاؤن وہاں دکھائی دے رہا ہے جی۔ اور بھارت کا جو ایک تاثر تھا رائزنگ انڈیا، شائننگ انڈیا، اس کی کلائی کھل گئی تھی۔ جتنے میکرو اکنامک انڈیکیٹرز ہیں وہ ان کے تیزی سے بگڑ رہے ہیں، جس طرح وہ گرو کر رہا تھا آج گروتھ نہیں ہو رہی، اور آج انویسٹمنٹس جو ہیں وہ بھی تھم گئی ہیں بھارت میں۔ یہ ایک ایشو ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس سے گہرا ایشو ہے، دو ایشوز ہیں جو قابل غور ہیں۔ ایک تو بھارت کی موجودہ سرکار نے جو مقبوضہ کشمیر میں کشمیریوں پر جو رویہ اختیار کیا ہے، یہ اس پر بے پناہ تنقید ہو رہی ہے۔ انٹرنیشنل ہیومن رائٹس باڈیز تنقید کر رہی ہیں، ادارے کر رہے ہیں، مختلف پارلیمنٹس میں یہ مسئلہ زیر بحث آیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ 2-3 اور فیصلے ہوئے ہیں جس نے لوگوں کو چونکا دیا ہے۔ مثال کے طور پر بابری مسجد کا فیصلہ جو سپریم کورٹ نے کیا ہے، ایک مسجد جو سینکڑوں سالوں سے وہاں موجود تھی اس کو گرا کر وہاں رام مندر کی تعمیر کی جا رہی ہے، اس سے بھی بہت سے لوگوں کے جذبات مجروح ہوئے۔ آن ٹاپ آف دیٹ آپ لے آئے NRC، اور آپ نے دیکھا کہ NRC نے تقریباً 20 لاکھ لوگوں کو اسٹیٹس کر دیا۔ اب وہ در بدر ہیں، ان کو معلوم نہیں وہ کہاں کے شہری ہیں، انہوں نے کہاں جانا ہے۔ انٹرنمنٹ سینٹرز کی باتیں کی جا رہی ہیں جو ایک زمانے میں ایڈولف ہٹلر کے کنسنٹریشن کیمپس کی طرح کا ہے، بالکل ایگزیکٹلی کنسنٹریشن کیمپس کی شکل دکھا رہے ہیں۔ پھر اس کے ساتھ آ گیا آپ کا سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ۔ جی، اب اس نے کہتے ہیں نا وہ جیسے تاریخ میں تھا گریس آن دا کارٹریجز، جو جس نے کہ میوٹنی کو
हवा दी थी 1857 में, मैं समझता हूं कि बहुत सी चीजें सिमर कर रही थी, बहुत सी चीजें ज़ेर जमीन दिखाई आपको नहीं दे रही थी, लेकिन वो थी, लोग उनसे नाला थे। इस एक्ट ने, सिटीजन एक्ट ने स्पार्क किया है, और स्पार्क किया हुआ है कि हर शहर में आप देख रहे हैं कि बेपना एहतजाज हो रहा है, और फिर उस एहतजाज को जिस तशद्दुद के जरिए से दबाने की कोशिश की जा रही है, जो कहानियां आ रही हैं, जो वीडियोस वहां से अब जारी हो रही हैं। फतेह कलामी की माफी चाहूंगी कुरैशी साहब, एक स्टेटमेंट वजीर आजम इमरान खान साहब की तरफ से जिनीवा में उन्होंने दिया और उसके बाद हमारे अखबारात की शह सुर्खी बना। उन्होंने कहा, एक खदशा जाहिर किया है कि अगर ये हालात इसी तरह रहे, मुसलमान कम्युनिटी को वहां पे दबाते रहे, तो जहां पूरी दुनिया में बाकी रेफ्यूजीज का, महाजरीन का हम मसला देख रहे हैं, द मुस्लिम कम्युनिटी ऑफ इंडिया माइट स्टार्ट माइग्रेटिंग एंड दैट इज गोइंग टू क्रिएट अनदर रेफ्यूजी क्राइसिस, जिसका खदशा पाकिस्तान ने जाहिर किया है। और मेरे ख्याल में इंडिया की कोई भी नेबरिंग कंट्री इस पोजीशन में नहीं है कि वो मजीद रेफ्यूजीज का बोझ बर्दाश्त कर सके। आप ये समझते हैं कि मामलात इसी तरफ को जा रहे हैं? मामलात बड़ी तेजी से बिगड़ रहे हैं, और मामलात इस तेजी से बिगड़ रहे हैं कि पाकिस्तान को खदशा है कि इन मामलात से तवज्जो हटाने के लिए हिंदुस्तान कोई ना कोई मकबूजा कश्मीर में कार्रवाई करेगा, कोई ना कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करेगा। हमें ये खदशा है, और इस खदशे को हमने जाहिर किया है। सलामती काउंसिल को मैंने खत लिखा है, हम मुख्तलिफ जो हमारे डिप्लोमेट्स हैं इस्लामाबाद में, उनसे भी हम मुखातिब हैं, उनको भी हम उनकी तवज्जो भी इस तरफ मबजूल करवा रहे हैं कि कितना खतरनाक खेल भारत में खेला जा रहा है, जिससे पूरे खित्ते का अमन और इस्तेहकाम मुतासिर हो सकता है। बिल्कुल से। कुरैशी साहब, आखिरी सवाल आपसे करना चाहूंगी, अगर ये हम सिनारियो को नोटिस करते हैं, आसाम में एनआरसी का अमल खत्म हो चुका है, जिसमें देखा कि तकरीबन 5 लाख के करीब जो बंगाली हिंदूज थे, उनका नाम नहीं आया है एनआरसी में, और इसी तरह तकरीबन कहा जाता है कि 5 लाख मुसलमानों का नहीं आया। वैसी साहब के मैं आर्ग्यूमेंट सुन रही थी जब वो एक मुबाहिसे में थे विद द माइनॉरिटीज मिनिस्टर ऑफ इंडिया। उन्होंने कहा कि जो आसाम में जो बंगाली हिंदूज हैं जिनका नाम नहीं आया है, उनके पास तो सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल की सूरत में एक चोर रास्ता मौजूद है, जिससे वो इंटरनलाइज हो जाएंगे, उनको एलियनेट नहीं किया जाएगा। बट व्हाट अबाउट द मुस्लिम्स? आप समझते हैं कि ओवरऑल उनकी पार्लियामेंट में भी और उनके डिस्कोर्स में अब इन दोनों लॉज को एक साथ देखने की बातचीत शुरू हुई है, या अभी भी नहीं हुई? देखिए, पार्लियामेंट में तो बीजेपी की वाज़े अक्सरियत है, और वो अपनी अक्सरियत के बलबूते पर जो दूसरी आवाज है, जो ऑपोजिशन की आवाज है, मिसाल के तौर पे कांग्रेस है, दीगर जमातें हैं जो आवाज उठा रही हैं, उसको अपनी अक्सरियत के बलबूते पर दबा देते हैं। उनकी आवाज में मंतक है। आपने देखा कि आज से चंद रोज पहले उनके साबिक वजीर थे चिदम्बरम साहब, उन्होंने दलाइल से बात की कि किस तरह ये जो कानून है वो भारत के आईन से मुनाफी है, और किस तरह वे भारत का जो आईन है उसकी रूह से टकराता है। ये कानून इम्तियाजी नौयत का है। सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज भी हुआ है। सुप्रीम कोर्ट में कितना दमखम है वो तो वक्त बताएगा, लेकिन बहुत एक बहस हो चुकी है, छिड़ चुकी है। हिंदुस्तान इस वक्त तकसीम दिखाई दे रहा है दो नजरियात में। एक तबका, बहुत बड़ा तबका है, करोड़ों की आबादी है उसकी, जो कह रहा है कि मोदी सरकार ने जो भारत का असली चेहरा था वो बिगाड़ दिया है। जो सेकुलर स्टेट, सेकुलर डेमोक्रेसी का हम दावा करते थे, आज दुनिया उस पर उंगलियां उठा रही है, और हिंदुत्व का जो फलसफा है और जो सोच है आरएसएस की, वो हिंदुस्तान पर, हम पर मुसल्लत की जा रही है, जिससे हमारा इंटरनेशनल इमेज मुतासिर हो रहा है। तो ये बहस छिड़ गई है, हर ड्राइंग रूम में छिड़ गई है, हर बाजार में छिड़ गई है, हर गली कूचे मोहल्ले में इस वक्त भारत तकसीम दिखाई दे रहा है। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ मौजूद होने के लिए कुरैशी साहब। दफा फिर अपने व्यूअर्स को बताते चले कि मेरे पास एक फेहरिस्त आई है ऑफ ऑल द इंडियन कंपनीज, जिसमें वोडाफोन शामिल है, एयरटेल, बीएसएनएल, एमटीएनएल, बीपीसीएल, साइल, एयर इंडिया, जिनका जो इस वक्त लॉसेज हैं वो हजारों करोड़ों की बुनियाद पे, यानी 1-8 करोड़ की बात नहीं की जा रही, हजारों करोड़ का नुकसान ये ऑर्गेनाइजेशंस कर रही हैं। इंडिया की इस वक्त जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो पिछले 45 साल में सबसे हाईएस्ट पे है। दंगे फसाद की, अनरेस्ट की सिचुएशन हमें नजर आ रही है, एंड दिस इज
very concerning for us as neighbors. यानी बिल्कुल जिस तरह कुरैशी साहब कह रहे थे कि इन चीज़ों, इन इश्यूज़ की तरफ से जो सिमरिंग इश्यूज़ हैं, हो सकता है अपनी तवज्जो को हटाने के लिए, अपनी पॉपुलेशन को और दुनिया को इससे दूर करने के लिए हो सकता है कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन मकबूजा कश्मीर में ना हो या कहीं और ना हो. वैसे भी उनको समझना चाहिए कि इतनी बड़ी आबादी के मुल्क में दे आर मिसक्रिएंट एलिमेंट्स, यानी वो लोग जो शायद तशद्दुद, इंतहा पसंदी और वायलेंस का रास्ता लेने चाहते हैं. जब स्टेट इतना वीक होगा, जब वहाँ पे प्रोटेस्ट हो रही होगी, एक ऑलरेडी राइप तबका मौजूद है जो वल्नरेबल है, तो उनको उकसाना और किसी भी नहज की तरफ ले जाना ऐन मुमकिन है. इसी बात पे हम मजीद भी बात करेंगे. एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं. वील बी राइट बैक. कीप वॉचिंग आज पाकिस्तान. वेलकम बैक. आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान. आपको बताते चलें कि अगर मैं सोशल मीडिया पे नज़र डालती हूँ, देयर सो मेनी यंग व्लॉगर्स एंड ब्लॉगर्स हु हैव कम फॉरवर्ड जो कि आपको मेकअप ट्यूटोरियल्स दे रहे होते हैं, व्हिच इंडिकेट्स टू मी दैट पीपल आर क्रेजी अबाउट ट्राइंग आवर न्यू थिंग्स. और ये जो एक्सपर्टीज़ है ये अब ग्रो कर रही है. अगर आपने पहले देखा हो, पहले एक ज़माने में अपना बिजनेस भी अगर आपने शुरू करना है एज अ ब्यूटिशियन और अ सैलून ओनर, यू नीडेड अ लॉट ऑफ कैपिटल. बट नाउ वी हैव एन इनफ्लक्स ऑफ फ्रीलांस मेकअप आर्टिस्ट, और जाहिर सी बात है उनका इंटरेस्ट भी है, वो लर्न करते हैं. लेकिन इसमें जो सबसे की चीज़ है वो आपके मेकअप एंड कॉस्मेटिक्स हैं. तो आपको बताते चलें जी, 3 जनवरी से लेके 5 जनवरी तक अक्रॉस कराची यू हैव समथिंग कॉल्ड द मेकअप मैडनेस हैपनिंग. अगर आपको मेकअप का शौक है, मुख्तलिफ कॉस्मेटिक्स को पसंद करते हैं, बल्कि कंपेयर करना चाहते हैं एक ब्रांड को दूसरे ब्रांड से, तो हम आपको बताते चलें दिस इज हैपनिंग एट द इम्तियाज स्टोर्स अक्रॉस पाकिस्तान एंड वी हैव जस्ट द राइट पीपल टू टॉक अबाउट इट. हमारे साथ मौजूद हैं अमून जो कि ट्रेड मार्केटिंग मैनेजर हैं विद द बिगेस्ट कंग्लोमरेट, ये सबसे बड़े डिस्ट्रीब्यूटर हैं ऑफ मोस्ट ऑफ द हाईली नोन मेकअप ब्रांड्स इन पाकिस्तान. थैंक यू सो मच अमून फॉर बीइंग हियर. और आप ही के साथ तशरीफ रखती हैं हिरा सगीर, यूर अ कैटेगरी स्पेशलिस्ट एट द इम्तियाज सुपरमार्केट. और इनका आइडिया है कि पूरे कराची में जहां जहां आप इम्तियाज स्टोर देखेंगे वहां पे द बिगेस्ट फ्लोर ऑफ मेकअप एंड कॉस्मेटिक्स एंड इट विल बी, आई थिंक इट विल बी मैडनेस. देयर इज नो अदर वे टू डिस्क्राइब इट. तो अमून, मेकअप मैडनेस 3rd से 5th जनवरी को होने वाला है. व्हाट इज द आइडिया बिहाइंड इट? The idea is to offer consumers the biggest sale of the town. Okay. This is the wedding season, winters, everyone is after makeup. और ड्रेसिंग अप फील्स गुड ना इस सीजन में, क्योंकि जिस तरह कहा जाता है सर्दियों में पहनने ओढ़ने का मजा आता है. बिल्कुल बिल्कुल. And again, there are a lot of things जो कि you can try in specifically in winters only, like smudge-based makeups and then taking care of your skin properly, stuff like that. So Makeup Madness is all about offering the biggest sale in town, and that will be collaboration of many makeup brands, and some of the makeup brands those are not available in Pakistan anywhere. Imtiaz Supermarket is bringing that. In line with this. अच्छा, यानी आप डिस्ट्रीब्यूटर हैं and you are making sure that specifically some of the makeup is not going to be available anywhere except this dedicated floor of makeup at Imtiaz. That is a collaborative effort. कि हम distributors हैं, we are selling makeup here, and Imtiaz store has a franchise that caters to many consumers, like millions of consumers a month. तो हम कुछ ऐसा collaborate करते हैं in terms of activities and makeup. We've got products, you've got franchise, and let's collaborate and offer something big to the market for the consumer. पर आप मुझे बताएं कि the closest that the thing that comes to mind is कि हम जब जाते हैं, दुबई जाते हैं या पे कहीं, तो Sephora, I think people are already telling you their list कि जी अगर आप Sephora जा रहे हैं तो हमारे लिए ये ले आइएगा. Is it a similar kind of a concept? Is this going to be our version of having that in Karachi? Yeah, so our version at Imtiaz Supermarket is, we've seen Sephora's of the world coming up with this Django mad sales across. Absolutely. So we thought why not bringing this at a wedding festival season where makeup consumption is really high right now. So we thought of giving consumers a mad feel of makeup where they can buy makeup at a flat 50% off. 50% off. I mean, you know, anybody who knows makeup, ये आपके लिए golden opportunity है, क्योंकि makeup is expensive. आप कई दफ़ा 5 शेड पसंद करते हैं, फिर अपनी पॉकेट को देखते हुए कहते हैं 5 नहीं, मैं 2 ले लेती हूँ. So 50% off is going to make sure that you buy more. And it's not just to the limited brands that we have. It's also Imtiaz is coming up with different brands like MU Academy, Colourpop, Becca, Benefit, Huda Beauty. 100% originality, and that's our tagline as well. #buy genuine products.
#MakeupMadness. अच्छा, वैसे this is a key concern, Hira and Amoon. I'm sure कि because you guys are in the business, आप बता सकते हैं कि counterfeit and नकली products, they have the same kind of package, you're paying the same price, but आपका product genuine नहीं है. So over here, the consumer will be carefree. उसको ये एतमाद मौजूद होगा कि आपके floor से लेने वाली चीज़ 100% genuine है. Yes, hence the hashtag that she's talking about, buy genuine. Yeah. And So this is what we want to propagate through this campaign. That Imtiaz Supermarket offers genuine products in terms of all the categories that it has. And the season is a beat with the makeup, so hence makeup is the talk. अच्छा, मुझे बताएं हिरा, अफोर्डेबिलिटी, आप इसके पैटर्न को, बिकॉज यू आर द कैटेगरी स्पेशलिस्ट, बेहतर जानते हो. आर विमेन एंड गर्ल्स कंसर्न कि मेकअप बहुत एक्सपेंसिव होता है? That is why keeping in so this campaign is not just a one down run. Okay. There's a series to it. We started off with the data point of the entire cosmetic market. We went off to the bloggers as well. We had a proper bloggers meetup where we identified what are the concerning issues in makeup right now in the industry. Right. And what are some of them, if you'd like to identify? So some of them were that certain brands were not available. Certain brands they had to order online and अच्छा, it was वैसे ये not बिल्कुल physical. सही बात है. मैं अपने व्यूअर्स से भी दोबारा कनेक्ट करना चाहूँगी. You know that perfect shade of a lipstick or a mascara that you love and then suddenly it's not in the market और आप सोच रहे होते हैं यार ये जो मेरा वाला कलर है वो क्यों नहीं आ रहा, वो limited edition क्यों है, वो discontinue क्यों हो गया. Sometimes it's all about access. So Amoon, what are some of the most famous products in Pakistan जिसके लिए अब आप कह रहे हैं कि you know what, you don't have to worry और आपको स्टॉक करने की भी जरूरत नहीं, ज़ख़ीरा अंदोज़ी की भी जरूरत नहीं कि मिल रहा है तो 5 ले लें. It will be there in the market. Well, concerning my brands, I've got Rimmel and Stay Matte liquid lip color is the talk. If we talk about the season, there are things that we can do specifically in winters only. Yes. हमें skin को जो है वो moisturize रखना है and then we'll do the I mean, foundation. do you see that difference? मुझे तो कभी कभार लगता है कि हमारे यहाँ लोग एक ही मेकअप रूटीन regardless of season follow कर रहे होते हैं. Where you realize कि maybe you need a different kind of foundation and base because सर्दियों में आपकी स्किन ड्राई हो जाती है, आपकी फाउंडेशन पील ऑफ कर रही है. So are people becoming more aware of it? Yes, people are. Apart from the current trends, हमारे पास कुछ अरसे में जो है वो लोगों ने काफ़ी जो है वो ग्रो किया. Now people are advising us, consumer advice is about this should be added to your category and that is what we try to get them provided with, like matte foundation stuff like that. अच्छा हिरा, आपसे मुझे एक सवाल ये करना था कि I am a big believer of be Pakistani buy Pakistani. Some of the best brands of the world are going to be represented on your makeup floor, stores, the Makeup Madness. लेकिन क्या जो local brands हैं जिसमें को natural है, बहुत सारे और brands हैं who are working very hard, who have a genuinely good product, will they be at your floor as well? So starting from makeup, Co Natural is a skincare brand. You would soon be seeing Co Naturals on floors of Imtiaz as well. Yes. But this Makeup Madness is all about cosmetics. Right. So we have Masarad Misbah on board with us. A lot of local brands like Christine, Krylon and all of that are Medora. on floor. Yeah, Medora. Medora. Medora is on a flat 50% discount as Oh, well. wonderful. So I mean, So- आपकी जो भी likes हो, if you want to mix and match, अम्मी की favorite lipstick अगर आपकी Medora की है, जो कि मेरी अम्मी की lip है, shade. तो फिर उसके बाद अगर आप वो pick करना चाहें, and then a little bit of Huda, a little bit of other things, you can always mix and match. अच्छा, ये जो influencers and bloggers से आपकी बात हुई, इन्होंने और क्या concerns identify किए? So the major concerns जो identify हुए थे हमें वो यही थे कि the things that they would want to have online purchase के बाद it really adds up to a lot. So we identified कि as a retailer, as a leading retailer in the country right now, we can bring them up and facilitate our consumers on that. So we identified the brands that they were using, be it Wet n Wild, LA Color, ColourPop, Benefit, Becca, all of that. So we identified the SKUs that they primarily use. So for MUA, they were using certain foundation, lip tints for ColourPop and stuff. We identify that, and that's why we are bringing it on a flat 50% off. So it's for them to take advantage of that, and also for consumers to really cash on this opportunity. When there's wedding season, they would want to get makeup, not only getting makeup but gifting it to the others as well. So my last concern for both of you, do you have experts and specialists? I think कि जब आप किसी Sephora type store में जाते हैं, सबसे best चीज़ आपको ये लगती है कि somebody is there to advise you which one is best for your skincare या जो आप look achieve करना चाह रहे हैं, and they also sometimes tell you कि देखो ये base तुम पे कैसे लग रही है, एक makeover भी आपको quick makeover दे सकते हैं.
Will you have that on your floor? Yes, we are having special appearances of makeup artists, and then we will have an army of brand ambassadors. Wow. That's the kind of army I really like as well. کہ جی یہ موجود ہوں گے آپ کو گائیڈ کرنے کے لیے. سب سے زیادہ ویسے آپ کیا سمجھتے ہیں گائیڈنس کن کو, people in their 20s, in their teens, or as women, you know, come into their 30s and 40s, they require a little more help and a change of I think regardless of the age, I suppose it's more of the brand's choice that you have. As Rimmel is concerned with youngsters, so we are bringing in some crazy for younger people, crazy colors for like consisting shimmers and everything, wonder swipes and all. And then Bourjois, that is like the serious thing, and that is concerned with healthy makeup. Healthy mix is one of the foundations there. So it's about the choice of the consumer. Absolutely. We do have youngsters here. ایک بات تو بڑی کلیئر ہے کہ نو میک اپ لک کے لیے بھی میک اپ چاہیے ہوتا ہے. سو میک شیور دیٹ یو وزٹ دا میک اپ میڈنس. تھینک یو سو مچ امون اینڈ ہیرا فار بینگ ہیئر. آئی فیل ویری ایکسائٹیڈ اباؤٹ کہ 3rd سے لے کے 5th جنوری تک یو ول ہیو میک اپ میڈنس ایٹ ایوری امتیاز اسٹور ان کراچی. دیر ول بی اے امتیاز سپر مارکیٹ, اینڈ یو نو دیر ول بی لائک اے آرمی آف ایکسپرٹس ہو ول بی ہیلپنگ یو. سیلیبریٹی میک اپ آرٹسٹ will be there, so definitely a place for makeup enthusiasts to go and be. اسی کے ساتھ لیتے ایک چھوٹا سا بریک. we'll be right back. ویلکم بیک جی. اب جس طرح کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پورے پاکستان میں موسم کافی بدل گیا ہے. سردی, آپ کو پتا ہے کہ کل لاہور اور اسلام آباد کا ٹیمپریچر لندن سے بھی کم تھا, یعنی لندن میں 7 تھا تو ہمارے یہاں 4 ڈگری سیلسیس چل رہا تھا. بٹ ود دس ہیز کم اے لاٹ آف اسموگ اینڈ فوگ, اینڈ ود اٹ کمز اے لاٹ آف آئی اریٹیشن. ہم اکثر دیکھ رہے ہیں خاص طور پہ جو پنجاب سائڈ میں لوگ رہتے ہیں, آنکھ سے پانی بہت بہہ رہا ہے, پھر آپ اس کو اگر رب کر لیں تو ایک آئی انفیکشن جیسی سچویشن ہے. ہوا میں کیونکہ اتنی پولوشن ہے, the first thing that is getting affected is of course your sinus and with that your eyes. تو آج ہم نے سوچا اسی حوالے سے بات کی جائے کہ آئی انفیکشن کے لیے بہترین چیز کیا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی فوراً آئی ڈراپس کی طرف جائیں, کچھ لوگ گڈ اولڈ ارکے گلاب سے اس کو سالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ٹو بسٹ آل دا myths and to give you the relevant and the credible information, آج ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر شرمین اکرم. شی از دی ہیڈ آف دی آئی ڈپارٹمنٹ ایٹ دی آغا خان ہاسپٹل اینڈ آف کورس ون آف دا فارموسٹ اتھارٹی آن دا سبجیکٹ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال چال ہے آپ کے؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. میم فرام دا 4 سال کے بچے سے لے کے میرے خیال میں 50 year old, everybody is getting affected by the watery eyes. تو جو اسموگ والی سٹیز ہیں جہاں آپ اپنا ناک کان ویسے کور کر رہے ہیں, what about the eyes? آنکھوں کے لیے کیا کریں؟ I think Siddharth, you have brought up a very good topic because this is in right now. We have a lot of smog, especially in Lahore, and we also have it building up in Karachi, especially towards the defense area, you know, where you have the sea and the breeze. Smog itself is, you know, polluted, right? So it does cause irritation. Irritation کرتا ہے آنکھوں کے اندر, آپ کی آنکھیں لال ہو جاتی ہیں, پانی آنا شروع ہو جاتا ہے. جب آپ کی آنکھیں میں اریٹیشن ہوتی ہے یا جس کو آپ کہیں کہ خارش محسوس ہوتی ہے, یا آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ آپ کی آنکھ میں کچھ ہے, تو یہ نیچرل ٹینڈنسی ہے کہ ہم اس کو رب کرتے ہیں اور وہ اس کو اور ایگریویٹ کر دے گا. بالکل. سو ربنگ از ناٹ دا سولوشن ٹو اٹ. کورنگ دی آئیز, آپ باقی ایریاز تو اپنے شاید کور کر سکیں, بٹ آئیز کو کور کرنا کچھ ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے. اگر آپ گلاسز یا سن گلاسز پہنتے بھی ہیں, یو اسٹل فیل دیٹ لٹل پنجنٹ چیز آپ کو اریٹیٹ کر رہی ہے. ہاں, بیکاز سائڈ سے تو آ رہا ہے نا سب کچھ. سو دی امپورٹنٹ تھنگ از کہ اس کی کیئر کرنی چاہیے. ہمیں پتہ ہے کہ ہماری سٹی میں اگر اسموگ ہے اور چھوٹے بچے بھی ہیں اور بڑے بھی, میں اس چیز کی بہت ایڈوکیٹ ہوں کہ ہمیشہ آئی ڈراپس کی طرف نہیں بھاگنا چاہیے. آنکھوں میں نیچرل ٹینڈنسی ہے پروٹیکٹ کرنے کی, اور ہماری پروٹیکشن ہوتی ہے ہماری ٹیئر فلم سے. ہمارے جو آنسو ہیں ان کے اندر مائکروبس یا جراثیم کو فائٹ کرنے کا مادہ بھی ہے. ہماری آئیز ڈرائی ہو جائیں تو ان کو ویٹ رکھنے کا مادہ بھی ہوتا ہے. جو ہماری نیچرل ٹیئر فلم ہے وہ تقریباً 3 چیزوں سے بنی ہوئی ہوتی ہے, جس میں آئلز ہوتے ہیں, واٹر ہوتا ہے, اور پھر یہ مائکروبیل کو جرمز کو فائٹ کرنے کا مادہ ہوتا ہے. اس کا بیلنس برقرار کرنا اس طرح کی کنڈیشنز میں جیسے اسموگ وغیرہ ہوتی ہے بہت امپورٹنٹ ہے, بیکاز وہ نیچرل پروٹیکشن دے رہا ہے. اچھا, یہ جو آپ نے کہا کہ ٹیئرز میں, اور اس میں آٹومیٹکلی اللہ تعالیٰ نے, قدرت نے ایک افادیت رکھی کہ آپ کی آنکھوں کو وہ ویٹ بھی رکھے, اس کو موئسٹ بھی رکھے. عام طور پہ اریٹیشن شروع ہی آپ کی ڈرائینس آف آئیز سے ہوتی ہے. اسکن وغیرہ کے لیے تو ہم کہتے ہیں پانی زیادہ پینا شروع کر دیں.
आंखों में अभी हमने बहुत सारे लेबल्स देखे हैं जो आर्टिफिशियल टीयर्स आर कमिंग नाउ बॉटल्ड अप. इज दैट द सोल्यूशन और वुड यू रिकमेंड समथिंग एल्स? देखिए, टू बिगिन विद एज आई सेड कि आई ड्रॉप्स की तरफ नहीं जाना चाहिए बिल्कुल भी. और ड्राइनेस, जिसको हम ड्राइनेस कहते हैं, तो हमारी आई नेचुरली और ज़्यादा टीयर्स को प्रोड्यूस करना शुरू कर देती है. इसको आप इस तरह समझे जैसे वाइपर्स होते हैं. सही. राइट. सो आवर आईलिड्स आर द वाइपर्स, और आईलिड्स के एंड के ऊपर वी हैव ऑल द ग्लैंड्स व्हिच आर रिलीजिंग द ऑयल्स. So these vipers keep our eyes cleaning. Now if I look at your eyes right now, you're blinking, right? So that is a very natural, हमारा एक normal blinking होती है जो डिक्रीज हो जाती है जब हम रीड कर रहे होते हैं, कंप्यूटर्स के ऊपर होते हैं. तो हमें एक एफर्ट करनी चाहिए टू ब्लिंक मोर फ्रीक्वेंटली. ओके, दिस प्रोटेक्ट्स द आई. सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज, पहले तो आप स्टार्ट करें बाय वॉशिंग योर आईज. वॉश विथ गुड वाटर. अनफॉर्चुनेटली हमारा यहाँ पानी थोड़ा सा ज़रा कंटेमिनेटेड हो जाता है, तो आप मिनरल वाटर की बॉटल यूज़ कर लें जिससे आंखों को आप धोया. हाँ, स्प्लैश करके वॉश कर लें. सही. हाँ. और अगर ड्राइनेस ऑफ आईज आप फील कर रहे हैं एंड यू डोंट वांट टू गो टुवर्ड्स द आई ड्रॉप्स, तो फिर हमारे लिए बेस्ट सोल्यूशन क्या है? एज आई सेड, द बेस्ट सोल्यूशन इज कि आप इसको, ब्लिंकिंग इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग. अगर आप कंप्यूटर यूजर हैं, then you have to close your eyes for after every 15 to 20 minutes. You should close your eyes for 15 seconds. Let your eye rest. क्योंकि हमारा blinking, natural blinking response slow down हो जाता है जब हम कंप्यूटर पे होते हैं. Your first question was the smog और उससे related उससे, as I said कि उसमें pollutants होते हैं जो कि आपको irritate करते हैं. तो पहले तो आप start करें with washing your eye. Wash your children's eye, wash your eyes with cold water. उसके बाद to give more relief for the time being, you can use the tears natural drops, like any tears. बहुत सारे होते हैं, you know, the lubrications बहुत different forms में आती हैं. जेल फॉर्म में आ रही है जी. आपको लैक्टिक एयर लूब टाइप की चीज आपको ट्यूब मिल जाएगी which allows you to lubricate your eyes, और आप एक ड्रॉप डाल के ऑइंटमेंट की तरह आंख बंद कर सकते हैं. खुदा ना खास्ता अगर, अच्छा 2-3 सवाल क्विकली डॉक्टर शर्मीन मैं आपसे करना चाहूंगी. लोग आई ड्रॉप्स को अवॉइड करके, हमारे यहाँ हर तरह का अर्के गुलाब का आई ड्रॉपर मिल रहा है. वुड यू रिकमेंड दैट? बिकॉज देयर इज कॉन्फ्लिक्टिंग न्यूज. जो लोग कहते हैं अर्के गुलाब से मजीद ड्राइनेस होती है. आपका इस पे क्या स्टांस है? देखिए, जो अर्के गुलाब है, जो एक्चुअल नेचुरल फॉर्म ऑफ इट इज वेरी गुड. उससे आपकी आंख को बहुत ठंडक महसूस होती है. सही. अनफॉर्चुनेटली हमारे पास क्या फॉर्म आती है, उसके अंदर आप अर्के गुलाब की कभी अपने बॉटल खरीदी है, उसकी प्राइस, इफ यू वुड लुक एट द प्राइस, वन वुड वंडर कि इतनी प्राइस में उसमें एक्चुअली क्या कितना है, गुलाब कितना गुलाब होगा. और फिर उसकी प्योरिटी लेवल, उसकी प्योरिफिकेशन, जैसे हम जो आई ड्रॉप्स यूज करते हैं उसको आप एक दफा खोल लें तो आप 4 वीक से ज्यादा नहीं यूज कर सकते. अच्छा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट बात थी जो मैं कहना चाहूंगी. कई दफा लोग एक सीजन में आई ड्रॉप्स लेते हैं और उसके बाद थोड़ा सा उसको इस्तेमाल किया, आप उसको भूल गए, आई ड्रॉप पड़ी हुई है. अगले सीजन में जब इरिटेशन हो या महीने के बाद अगर इस्तेमाल, वंस यू हैव ओपन दैट, वो सील जब खुल चुकी है, उसके बाद वो 3 हफ्ते 2 हफ्ते 4 वीक्स इज द मैक्सिमम. उसके बाद प्लीज बिन देम. वो किसी के इस्तेमाल के नहीं, इट कैन कॉज यू मोर हार्म देन एक्चुअली हेल्पिंग यू. तो इन्फेक्शन अवॉइड करने के लिए पहले ये चीज है. जो हम आमतौर पे देखते हैं आजकल, क्योंकि सर्दियों के सीजन में डॉक्टर साहब अभी वेयरिंग स्वेटर्स, हम ब्लैंकेट्स यूज कर रहे हैं, उसके रेशे भी निकलते हैं. कैन दैट आल्सो बी हार्मफुल फॉर आवर आईज? नॉट एवरीबडी, लेकिन जिन लोगों की सेंसिटिव आईज हैं, ऑफ कोर्स दे कैन वर्क एज एन इरिटेंट अगेन. अच्छा, जब इरिटेशन आपको होती है तो सो वी स्टार्टेड विद वॉशिंग द आईज, देन गोइंग ऑन टू लुब्रिकेटिंग, मतलब कि आई को मॉइस्चर करने के लिए उसके आई ड्रॉप्स यूज करें. देन यू कम टू अ प्रोडक्ट व्हिच इज एन एंटीहिस्टामिन. एंटीहिस्टामिन क्या है कि हमारी, अगर आप डोमिनो इफेक्ट देखा हो आपने जी, तो हमारी आई में अगर एक एलर्जिक रिएक्शन ट्रिगर होता है तो वो डोमिनो इफेक्ट होता है और आपकी पूरी बॉडी में वो ट्रिगर हो जाता है. एंड देन इट गोज ऑन एंड ऑन एंड ऑन. सो इन ऑर्डर टू स्टेबलाइज एंड स्टॉप दैट, एंटीहिस्टामिन के आई ड्रॉप्स आते हैं. So there are many different forms. But antihistamine is very different from an antibiotic. Yes, yes. राइट. अच्छा, अक्सर ये देखा गया है कि एंटीहिस्टामिन या एंटीबायोटिक अगर आपको बिल्कुल स्टार्ट ऑफ द इन्फेक्शन पे रेकमेंड की गई है, अगेन प्रोलॉन्ग्ड इस्तेमाल, लोग समझते हैं कि जी जब तक बोतल खत्म नहीं हो जाए ये डालते रहें ड्रॉप्स. सो आप वंस अगेन वुड यू वांट टू रेकमेंड कि प्रिस्क्रिप्शन को फॉलो करें प्लीज? एंटीबायोटिक में तो डेफिनेटली प्रिस्क्रिप्शन को फॉलो करें. हाँ जी. एंटीहिस्टामिन्स के अंदर इट्स अ प्रीटी सेफ मेडिकेशन. और बहुत सारे लोग जिनकी एलर्जिक आइज होती हैं, जैसे हम सबको एलर्जीज, डिफरेंट लोगों को डिफरेंट किस्म की एलर्जीज होती हैं, तो उसमें अगर वो थोड़ा प्रोलॉन्ग कर लें तो दैट्स परफेक्टली फाइन. बट एंटीबायोटिक्स, स्टेरॉइड्स, ये
should not be done without My last prescription. question to you, people who wear contact lenses and smog and eye irritations उसी तरह है, उनको आप किस चीज़ के लिए, अब तो it's a good thing that they are disposable ones, so very एक quick उसका टिप दे दें, उसके बाद I have to close the segment. Okay. So I think that you should use for contact lens, अगर आप smoke में use करें, जो आपने कहा कि जो disposable है, they are the best if your pocket can afford it. Otherwise there are special drops which come, जो कि आप use कर सकते हैं अपने contact lens के साथ. So that they helps. keep यानी The उसका moist water जो रहता है. component है वो रहे और वो moist रहे. बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर You're शर्मीन welcome. for being here with us. अब चलते हैं जी एक ब्रेक की तरह. We'll be back. Keep watching आज पाकिस्तान. वेलकम बैक. आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान. और अब अपने टॉपिक की तरफ जाने से पहले आपके कई मैसेजेस मेरे पास आए हैं ऑन ट्विटर, ऑन फेसबुक कि सिद्रा सुबह सुबह मसरूफियत बहुत होती है. आप सबकी छोड़ें, मेरी अपनी वालदा ये कहती हैं कि सिद्रा अगर 9 से 11 तुम्हारा शो देखने बैठ जाऊं तो सुबह की सारी रूटीन डिस्टर्ब हो जाती है, काम ख़त्म नहीं होते. जो कुकिंग करानी है, वॉशिंग करानी है, हेल्प को अगर देखना है, वो काम हो नहीं पाते. तो मेरा छोटा सा एक मौदबाना सा मशवरा आपको है कि आप हमारा शो यूट्यूब पे फॉलो अप कर सकते हैं. अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है आज पाकिस्तान विद सिद्रा इकबाल की ऑन द आज न्यूज़ यूट्यूब चैनल. अब दूसरा सवाल इसमें आता है कि सिद्रा इसके लिए ऑन द गो अगर हम हों तो फिर क्या किया जाए, घर में वाईफाई है नहीं है, तो उसके लिए जी जैज़ हैज़ कम टू आवर रेस्क्यू. मेरे शो से कैचअप करने के लिए अगर आपने यूट्यूब पे जाना है, कोड आपके सामने है *57 हैशटैग. अगर आप इसको डाल के सब्सक्राइब करते हैं तो जैज़ आपको दे रहा है 5 GB डेटा पूरे 80 रुपए में सिर्फ, और पूरे 7 दिन के लिए, यानी 7 दिन में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं. मेरे 5 शोज देख सकते हैं बड़े आराम से. कोड है जी *57 हैशटैग. इसको सब्सक्राइब कीजिए. जैज़ आपको देगा 5 GB डेटा सिर्फ 80 रुपए में, जो आप पूरे 7 दिन इस्तेमाल कर सकते हैं. अब जरा आगे बढ़ते हैं. और ये खास तौर पे जो मेरी फॉलोइंग है सीनियर सिटीजनशिप में, उनके लिए बड़ा अच्छा है. बिकॉज कई दफ़ा आपको जी वाईफाई का सिग्नल पता नहीं होता, यानी उसका पासवर्ड पता नहीं होता, बच्चे अगर चेंज कर दें वो रीडू हो जाए. आप ये डालिए और आराम से मेरा शो देखिए, क्योंकि आज का टॉपिक आपसे रिलेटेड है. हम बात करना चाहेंगे कि पाकिस्तान में क्योंकि हम जिस दीन से हमारा ताल्लुक है और जो हमारी कल्चरल वैल्यूज़ भी हैं, हम इस बात पे यकीन रखते हैं कि अपने बुज़ुर्गों का ना सिर्फ एहतराम करें बल्कि उनको लुक आफ्टर करें. अब इसमें कई दफ़ा ये बात आती है कि माशरे की आजकल रविश बदल रही है. कल्चरली अब जो पहले उनको मकाम हासिल था, जितना उनको खुलूस और एहतराम दिया जाता था, शायद उसमें कुछ रद्दो बदल आया है. बच्चे ये समझते हैं कि हमारे कई मामलात में शायद पेरेंट्स हमें गाइड नहीं कर सकते, बिकॉज दुनिया बहुत बदल गई, काम करने का अंदाज, पैसा कमाना, जो हमारी प्रायोरिटीज़ हैं बदल गई हैं. इसकी वजह से अपने पूरे खुलूस, मोहब्बत और एहतराम के बावजूद जो नौजवान नस्ल है वो बुज़ुर्गों का ख्याल नहीं रख पा रही है, एटलीस्ट स्ट्रगल कर रही है कि अपनी पर्सनल और फैमिली ऑब्लिगेशंस के साथ वालिदैन को कैसे मैनेज करें. अब अगर किसी की बड़ी अच्छी जॉब अमेरिका में या मुल्क से बाहर आ जाती है तो हमेशा ये मुखालता रहता है कि क्या किया जाए, वालिदैन को पीछे छोड़ दें, फौरी तौर पे ये मुमकिन नहीं है कि उनको साथ लेकर जाएं. अगर पीछे वालिदैन बीमार हो जाएं तो उनका कौन लुक आफ्टर करे. अगर उस अपॉर्चुनिटी को लेट गो करते हैं तो फिर यहाँ पे जो स्ट्रगल है उसको कैसे लेके चलें. सो ऑल दीज क्वेश्चंस आर वेरी रियल. जब आप पढ़ने बाहर जाना चाहते हैं, जब आप बाहर सेटल होते हैं, लड़कियों की शादियाँ मुल्क से बाहर जब हो जाती हैं या प्रोफेशनली आप बाहर जाते हैं, तो पीछे वालिदैन के साथ किस तरह हमारा एक नाता, एक राब्ता रहे. क्या पूरी फैमिलीज मूव कर जाएं? आई मीन दोज आर सम रियल क्वेश्चंस. खास तौर पे जब हम देखते हैं कि हमारे अपने एक्सटेंडेड फैमिली, रिश्तेदार, कई लोग अब मुल्क से बाहर चले गए हैं, कईयों के हेल्थ इश्यूज़ हैं. द बिगेस्ट कंसर्न दीज डेज इज़ कि जो बुज़ुर्ग हैं वो बहुत अपने आप को अकेला और लोनली फील कर रहे हैं. इसलिए आज हमने ये टॉपिक रखा और हमारे पास जो मेहमान मौजूद हैं उनसे आपका तारुफ कराती हूँ. फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट बड़ी गहरी निगाह रखते हैं इन समाजी इश्यूज़ पे भी, बेहतरीन मुकर्रर हैं. और जब बात की जाए दीनी मामलात की, समाजी मामलात की, आई फील दैट ही really has the ability to move hearts and minds. हमारे साथ मौजूद हैं जुनैद इकबाल. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. और आप ही के साथ तशरीफ रखती है क्योंकि इसमें इंसानी नफ्सियात से भी इसका गहरा ताल्लुक है, समाजी सब्जेक्ट भी है. हमारे साथ हैं जी आमना करीमी, माहिर नफ्सियात. बहुत बहुत शुक्रिया आमना फॉर बीइंग हियर विद अस. अच्छा जुनैद भाई, गुफ्तगू का आगाज अगर आपसे करें, एक तो वो बेचारी बड़ी
बदनसीब नाफरमान औलाद है जिसको फिक्र ही नहीं है माँ बाप की। लेकिन आज हम बात कर रहे हैं उन लोगों की जो अपनी बेहतरीन कोशिशों के बावजूद, जो तनाव है, जो दूसरी ऑब्लिगेशंस हैं, जो दूसरी जिम्मेदारियां हैं, अपने वालिदैन के साथ इंसाफ नहीं कर पा रही, उनको वक्त नहीं दे पा रही, उसको कवर अप करती कि जी मैं पैसे से या रिसोर्सेज से तो हेल्प कर रहा हूँ लेकिन मेरे पास वक्त नहीं है। आप क्या कहेंगे उनको और वो किस तरह मैनेज करें, क्योंकि वो ऑलरेडी बेचारे बड़े गिल्ट में। देखिए, बात तो बिल्कुल दुरुस्त है। मसाइल तो बहुत ज़्यादा हैं हमारे यहाँ और आज के इस माशरे में कि जहाँ पर रोज़गार कमाना बहुत मुश्किल है जी। और घर को चलाना बाइज़्ज़त तरीके से बहुत मुश्किल है, हलाल तरीके से जो है वो अपना ब्रॉटअप करना बड़ा मुश्किल है, जहाँ पर ज़िम्मेदारियाँ बहुत बढ़ चुकी हैं, महंगाई बहुत बढ़ चुकी है, फिर इंसान को ज़ाहिर एक तमन्ना होती है कि मैं अपना फ्यूचर भी बनाऊँ। उस मौके पे अगर आके इंसान को जो है वो एक फ़ैसला करना पड़े कि यार अब मैंने वालिदैन को वक्त देना है या अपने काम पे वक्त देना है, तो बहुत मुश्किल में इंसान आ जाता है। बिल्कुल दुरुस्त बात है। लेकिन मसला ये है कि इसमें देखना ये जी। राशिद साहब, क्या हाल चाल है आपके? शुक्र, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। मैं ये महसूस करता हूँ कि वैसे जैसे आजकल बच्चे थोड़ा नहीं बात मानते वालिदैन, इन्हें एहसास होता है, वो लेटर ऑन होता है जब वो खुद वालिदैन बनते हैं तो अक्सर उस वक्त एहसास होता है कि हमारे वालिदैन ने हमें कैसे पाला। बिल्कुल। लेकिन एक चीज मैं बड़ी बाद में मुझे महसूस हुई, जब बंदा बचपन में जब भी साहब बात कर रहे थे कि न्यू बॉर्न बेबी होता है ना, उसकी 2-4 माह की अगर आप वीडियो बना रहे हैं और फिर बाद में देखें, वो इतना बिल्कुल किसी काबिल नहीं होता, वो उसमें कोई डिसिप्लिन नहीं होता। जो माँ उसका बाप दिन रात उनके लिए जागने सोने, उसका कोई टाइमिंग नहीं होता। उसमें अल्लाह ताला इसी उसमें हेल्प कर रहा होता है, वो किसी काबिल नहीं होता बच्चा। लेकिन जैसे ही वो बड़ा होता है वो कहता है सब कुछ मैं खुद करूंगा, डिसाइड भी खुद करूंगा। मुझे ये लगता है कि हमारे बच्चों की जो ब्रॉटअप है इसमें कोई हम शायद उनको कोई वो नॉलेज कन्वर्ट नहीं कर सके, उनकी तरबियत में फर्क है। लेकिन राशिद साहब मुझे बताइए कि हम हर दफा बेचारी नौजवान नस्ल पे ये इल्जाम भी क्यों देते हैं? अभी जो बात हो रही थी मैं उसको कैरी फॉरवर्ड करना चाहूंगी कि वालिदैन का जो एहतराम, उनका मोहब्बत, उनका रुतबा वाकई बहुत बहुत आगे है। जिस तरह कहा जाता है कि आप तो उस एक रात की जगाई का सिला भी नहीं दे सकते जो आपके लिए जागे। लेकिन सवाल ये है कि जब वालिदैन अगर बीमार पड़े, अब ये शख्स ऑलरेडी अगर इस तगोदौ में है, जॉब के ऊपर एक तलवार लटक रही है कि पता नहीं ये खत्म ही ना हो जाए, और घर में अगर कोई बूढ़ा वालिद या वालदा हैं जो बीमार हैं तो उनकी तीमारदारी कैसे की जाए, उनको लुक आफ्टर कैसे किया जाए, ये बड़ा रियल मसला है लोगों के लिए। उसके लिए आप कुछ कहना चाहेंगे? जी, मैं ये उसके लिए सबसे बेसिक ये है कि हमें शायद हमारी तरबियत में हम बच्चों में एहसास पैदा करें। देखिए, टाइमिंग, किसी के पास टाइम होना, वो कह रही नहीं टाइम निकालना पड़ता है। सबसे बेसिक चीज है एहसास, वो शायद हम कन्वर्ट नहीं कर पाए अपनी औलाद में। बिल्कुल हमारा भी इसमें बड़ों का कसूर है। वो हमें देखते हैं इधर उधर, उनमें वो चीज नहीं आ पा रही। शायद हम में कमी है कि हमने शायद कन्वर्ट नहीं। बिल्कुल सही। बहुत बहुत शुक्रिया राशिद साहब। रणवीर भाई, जो हम ऑफलाइन बात कर रहे थे, एक ब्रेक की तरफ बढ़ रहे हैं, लेकिन इस पे एक बड़ा आंसर मकाफात अमल का भी है। बच्चे ने ये भी देखा है कि आपने अपने वालिदैन के साथ किया तो हो सकता है वो भी घूम के आए। इस पे बात करते हैं जी एक छोटे से ब्रेक के बाद। जी जनाब, इस टॉपिक से अब हम बात कर रहे हैं मकाफात अमल पे भी। जो इंसान देखता है, जो आपकी औलाद देखती है, आज नहीं कल नहीं देर सवेर वही चीज़ आपके पास लौट कर आती है। इशू बड़े रियल हैं जी। अभी तक हमने बात की कि अगर कोई घर में बुजुर्ग बीमार हो तो उसको लुक आफ्टर करना असल में ज़िम्मेदारी किसकी है? जो उनकी सगी औलाद है, बेटे बहन भाई, उसमें देखा जाता है कि वो तो मेहनत कर रहे हैं, वो उनका फ़र्ज़ भी है, लेकिन जो आने वाली बहू है उससे जो एक्सपेक्टेशंस होती हैं वहाँ से प्रॉब्लम्स शुरू होती हैं। कभी कभार बहू का फॉल्ट होता है, वो कहती है कि जी मैं ज़िम्मेदारी लेना ही नहीं चाहती, मेरी तो अपनी ज़िंदगी है, मैं किस तरह लुक आफ्टर करूँ, मेरे अपने बच्चे, आप हमारे साथ खेले घूमे बाहर जाएं, वो देखें जो हमारे लिए अच्छा है। दूसरी तरफ ये भी देखने में आता है कि अगर कोई सास या ससुर बहुत ज़्यादा बीमार हैं, अलील हैं, उसको लुक आफ्टर करने वाली जो बहू है, सलाम पेश करना चाहिए, सगी औलाद से ज़्यादा बढ़कर काम करती है। लेकिन फिर भी जुनैद भाई, ना क्रेडिट दिया जाता है, ना मोहब्बत के दो बोल बोले जाते हैं, जहाँ से फिर आपके भी एहसास मजरूह होते हैं। बिल्कुल सही। देखिए, एक तो मकाफात अमल की आपने बात की ना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है और इस पर ज़रा सा हमें रुक के बात करनी चाहिए। दुनिया में जो आप बोते हैं ना जी, आपको वो काटना ही काटना है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। आज आपने अगर बबूल बोया है ना तो आप एक्सपेक्ट ना करें कि उससे आम निकल आएगा, बबूल ही निकलेगा। जो कांटे आपने राह में बिछाए हैं, आपको अगले चौराहे पे, अगली मंजिल पे, अगले मकाम पे, आपको अगले रास्ते में वो कांटे ही नजर आएंगे जो आपके दामन को तार तार करेंगे। आपने जो बोया आपको वो काटना है। आप अपने वालिदैन के साथ जो कर रहे हैं, याद रखिएगा, आपका नन्हा सा बच्चा वो तमाम बातें देख रहा है,
وہ دیکھ رہا ہے کہ میری دادی اور میرے دادا کے ساتھ میرے ماں باپ کا رویہ کیا ہے. تیار رہیے. آج آپ نے اپنے ابرو اٹھا کر اور چہرے کو جو ہے وہ ستا کر اور لہجے کو تلخ کر کے ترش کر کے اپنے والدین سے جو بات کی ہے نا وہ آپ کے بچوں نے سن لیا ہے, دیکھ لیا. کل یہی کبھی کبھار بڑا امبیرسنگ ہوتا ہے نا کہ وہ 5 سال کا بچہ آ کے ریپیٹ کر دیتا ہے کہ اپنی دادی کے لیے. پھر وہ بچہ یاد رکھیے گا جب وہ اپنی جوانی کو پہنچے گا اور شادی کرے گا تو تیار رہیے گا کہ کہیں آپ کا ہاتھ پکڑ کر ایک ہی ہوم میں جا کے آپ کو جو ڈال کر آئے گا. دوسری بات یہ شرمندہ اس بات پہ نہ ہو کہ سارے مہمانوں کے سامنے یا دادی کے سامنے بچے نے وہ جملہ ریپیٹ کیا ہے جو آپ نے کہا تھا. شرمندہ آپ کو اس بات پہ ہونا چاہیے کہ بچے کے کان میں یہ بات پڑی ہے. اب ایک کالر ہمارے ساتھ ہے, ان سے بھی بات کرتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. السلام علیکم جی, کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ محمد جمیل رضوی سمندری سے. جی جمیل صاحب, کیا کہیں گے؟ والدین کے متعلق اولاد کو اگر دین آ جائے, دین کی سمجھ مل جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ والدین کو احترام بھی عطا فرما دیتا ہے. بالکل. سر آپ سے ایک سوال کرنا چاہوں گی, مجھے بتائیے کہ ایک شوہر کی کیا ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے اپنی بیوی سے, اپنے والدین کے حوالے سے؟ کیا شوہر یہ ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ بیوی میری والدین کی خدمت کرے, کوئی آگے سے جواب نہ دے, تو اس کو کریڈٹ اس بات کا دیتا ہے, اس کو سپورٹ دیتا ہے اس بات کی کہ ہاں تم صحیح ہو؟ سب سے پہلے یہ کہ عورت مرد جو ہے اپنے والدین احترام لازم ہے, ان کی خدمت کرنا لازم ہے جی, بیوی پہ نہیں. اگر وہ کرتی ہے تو اس کا ثمر ہے, اس کو پھل ملے گا, اس سے اجر ملے گا. بہت اچھی بات آپ نے کی ہے, بالکل صحیح. وگرنہ اس سے پوچھ گچھ نہیں ہوگی, سوال نہیں کیا جائے گا اس کے متعلق. اور دوسری بات رہی والدین کے متعلق, ان کا جو احترام ہے یا ان کی خدمت ہے وہ شوہر پہ لازم ہے, عورت پہ لازم نہیں. بہت شکریہ یہ بات کرنے کے لیے, تھینک یو ویری مچ جمیل صاحب کہ آپ نے کال کیا. آمنہ, لیکن یہ بات لوگ کہتے تو ہیں, سمجھتے نہیں ہیں. ایکسپیکٹیشن بہو سے یہی ہوتی ہے کہ بغیر چون کیے سب کچھ کرو. تو اپنی اولاد سے کیوں نہیں ہوتی ایکسپیکٹیشن, اپنے بیٹے سے کیوں نہیں ہوتی؟ بیٹا تو بھائی باہر سے کام کر کے تھکا آ رہا ہے. ہاں ایگزیکٹلی, بیٹا تھکا آ رہا ہے تو ہم ایک جو میڈ گھر میں لے کر آئے ہیں, آئی ایم سوری بہت ہارش ورڈ یوز کر رہی ہوں, لیکن ایسے ہی ٹریٹ ہوتا ہے آج کل کہ جو لے کر آئے اسی نے سارا اب گھر کو سنبھالنا ہے. ہوتا کیا, شادی ہوئی, اگلے دن ماسی چلی گئی, جی ماسی کو چھٹی پہ جانا تھا, اب سارے گھر کی ذمہ داری اس پہ, ماسیوں والا کام بھی اس سے لے رہے ہیں, خدمتیں بھی اس سے لے رہے ہیں, اور کہیں سے کریڈٹ نہیں, حالانکہ وہ اس کا فرض نہیں ہے, اس کی دیکھو کہ گھر چھوٹے ہیں, اخراجات زیادہ ہوتے ہیں. چلیں عورت, میں نے دیکھا ہے کہ خواتین کمپرومائز کر لیتی ہیں اس بات پہ کہ ان کو پیسہ خرچہ کم دیا جائے, لیکن جو وقت ہے اور توجہ اپنے ہسبینڈ کی ہے اس پہ وہ نہیں چاہتی. یعنی وہ پورا دن بیٹھ کے ساس اور سسر کی خدمت کرنے کو تیار ہے, لیکن شام میں جب ہسبینڈ آئے تو اس کا حق ہے اور اس کو چاہیے کہ اس کو ٹائم بھی دیا جائے. وہ توجہ نہیں ملتی تو یہ ساری چیز بیلنس آؤٹ ہونے کی وجہ سے ہو رہی ہے. ایک بیلنس نہیں ہے نا معاشرے میں. جو ذمہ داری ایک لڑکے کی, ایک بیٹے کی ہے اپنی ماں باپ کی طرف, وہ اس کی وائف سنبھال رہی ہے. بیلنس آؤٹ ہو گیا. اب وہ چاہ رہی ہے کہ گھر آئے تو میرے ساتھ بیٹھے, مجھے توجہ دے, پیرنٹس کے پاس نہ جائے. میں نے تو پورے دن کر دیا پیرنٹس کا, لیکن پیرنٹس چاہتے نہیں بیٹا بھی ہمیں توجہ دے تھوڑی سی. اچھا, اس کو جنید بھائی آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اب یعنی والدہ دیکھ رہی ہے یہ بات, اور ایک آپ ایکسپیکٹیشن ہے نا کہ عمر کے اس حصے میں دنیا دیکھی ہے, ایموشنل میچورٹی بھی آنی چاہیے کہ پورا دن بہو اگر مجھے وقت دے رہی ہے تو بیٹا آئے تو بیٹا اور بہو کو بھی اپنی لائف, اپنا وقت درکار ہے. یہ سمجھداری نہیں آتی ہمارے. لیکن بالکل صحیح ہے, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. جب ایک بچی گھر میں آتی ہے نا تو آپ یوں سمجھ لیجئے کہ اگر آپ بھی صاحب اولاد ہے اور آپ کی بیٹی ہے تو آپ کی بیٹی بھی کسی کی دہلیز پھلانگ کے جاتی ہے. ٹھیک ہے, دوہرا معیار یہ ہے کہ جب کسی کی بیٹی آتی ہے تو اس کے لیے آپ کا ایٹیٹیوڈ کچھ اور ہے, اور جب آپ کی بیٹی کسی دہلیز کو پھلانگ کے جاتی ہے تو اس کے لیے آپ کی ایکسپیکٹیشنز کچھ اور ہیں. بالکل. آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی بیٹی جو ہے وہاں پر راج کرے اور ملکہ بن کے رہے, اور جو آ رہی ہے وہ آپ کے گھر کی میڈ اور نوکرانی بن کے رہے. دیکھیں پرابلم کیا ہے, پرابلم یہ ہے کہ عورت کو یہ سمجھنا چاہیے, یا ہم سب کو یہ سمجھنا چاہیے, میں حیث المجموعی میں بات کروں گا, کہ ایک ساس جو ہے نا اس کا مقام بہت بڑا ہے. وہ ایک وقت میں ساس بھی ہے, ایک وقت میں ماں بھی ہے. اپنے اولاد کو, اپنے بیٹے کو اس امتحان میں نہ ڈالیے کہ اس کی دنیا بھی ہاتھ سے نکل جائے اور اس کی آخرت بھی ہاتھ سے نکل جائے. اسی طرح سے بہو کو یہ سمجھنا, یہ انسانی تقاضا ہے. انسان چاہتا ہے کہ اس کو اپریشیٹ کیا جائے, اس کو بک اپ کیا جائے, اس کی تعریف کی جائے. وہ اگر اتنی محنت کر رہی ہے, دن رات جو ہے وہ اپنے ساس سسر کی خدمت کر رہی ہے, نند کی خدمت کر رہی ہے, اپنے جیٹ جیٹھانیوں کی خدمت کر رہی ہے, دیور دیورانیوں کی خدمت کر رہی ہے, بچوں کو سنبھال رہی ہے, تو وہ اس کنبے کو سنبھال رہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آپ سے کچھ نہیں چاہتی. اجر تو دینے والا اللہ تعالیٰ ہے نا. اس کے ذہن میں اگر یہ بات ہے
کہ مجھے کسی سے کوئی اپریسیشن نہیں چاہیے, میرا رب دیکھ رہا ہے, وہ مجھے اجر دے گا. لیکن انسانی تقاضا ہے کہ آپ اس کو اپریشیٹ کریں, اس کی تعریف کریں, اس کو یہ بتائیں کہ تمہارا کردار ہمارے اس گھر کے اندر کیا ہے, تم ایک مرکزی حیثیت رکھتی ہو, اس کو وہ عزت اور توقیر ملنی اس میں آپ چاہیے. کو کیا لگتا ہے ساس کو کبھی کبھار خوف ہوتا ہے کہ زیادہ تعریف کی تو اصل بات یہ ہے, دیکھیں کیا ہو جائے گا؟ وہ پتہ ہے کیا, میں عموماً ایک بات چھت گر جائے گی. میں عموماً ایک بات کہتا ہوں, جی، یہ جو گھر کی بساط ہے نا, یہ شطرنج کے مہروں کی طرح ہے. وہ چونکہ آپ نے دیکھا اس کے اندر ایک کنگ ہوتا ہے نا. لیکن آپ کی قطع کلامی کریے, کال کی طرف جانا چاہ رہا ہے جنید بھائی, یہ صرف شطرنج نہیں ہے, یہ جمانجی ہے, اس کے اندر سے جانور نکلتے ہیں اور کچھ نکلتا ہے. اس پہ ہم بات کریں گے, یہ شطرنج نہیں ہے, یہ جمانجی کا بورڈ ہے, اس میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. ایک کالر ہمارے ساتھ ہے, ان سے بات کرتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی, کالر نہیں آپ کا ریگولر کالر ہوں. بھائی کیا بات ہے یایا جی, کیا حال چال ہے آپ کے؟ اور جتنا میں آپ کا پروگرام غور سے سنتا ہوں نا, تو بہت کم لوگ سنتے ہیں, یہ بات میں آپ کو واضح صحیح کہہ رہے ہیں آپ. مجھے بتائیں, ہماری یہ بات آپ کو صحیح لگتی ہے کہ گھر کی بساط شطرنج نہیں جمانجی ہے؟ جمانجی دیکھیں بالکل ایسے ہی ہے, لیکن تھوڑا سا میں جنید بھائی کو سلام کرنا چاہوں گا, کیونکہ جنید بھائی کو ریگولر رکھیں, کیونکہ یہ جو ان کی الفاظ کا چناؤ اور جو ان کا انداز گفتگو ہے نا, اس سے میں بہت کچھ سیکھتا ہوں اور سارے لوگ سیکھتے ہیں. اچھا سدرا, بات آپ سے میں کہوں گا کہ بات یہ ہے کہ دیکھیں جو والدین کی اہمیت اور عزت ہے وہ تو اللہ پاک نے ڈیل کر دی ہے نا, تو ہم اس کو کون تو ڈسٹارٹ کرنا ہے, لیکن یہ اپنی گھر کی ویلیوز ہے. میں اپنے گھر کی مثال دوں, آپ نے بہو کی بات کی نا, تو میری بیوی نے میری مدر کی بہت خدمت کی ہے, اور یقین کریں کہ میں اس کا اتنا شکر گزار ہوں, میری پوری فیملی اس کی شکر گزار ہے, کیونکہ میری امی پیرالائز تھی کافی عرصے تک, اور میں جب مجھ سے کہتی تھی, میں کہتا تھا تمہارے ہر غلطی معاف ہے, کیونکہ جو میری ماں کی تم نے خدمت کی, میں اس کا صلہ تمہیں دے نہیں سکتا, وہ اللہ پاک دیں گے. تو یہ ہے آپ کی. اور پھر دوسری بات ہے کہ آپ اپنے رویے ایسے بنائے نا کہ آپ کی ماں کے ساتھ اچھا سلوک کرے. آپ خود اچھا سلوک نہیں کر رہے, اس کے گھر والوں کے ساتھ سلوک اچھا نہیں کر رہے, اس کی ماں کو بھی تو اپنی ماں سمجھے نا آپ, جبھی تو یہ فیڈ بیک ہوگا. جنید بھائی میرے سوال آپ سے یہ ضرور دیے گا سوال کا جواب. دیکھیں آج کل کے دور میں نے تو اپنے والدین کی خدمت کی, اور میرا گھر تو مثال ہے اس چیز کو, اگر آپ کہیں سے ہی پتہ کر لیں, کیونکہ میرے والد بھی بستر پر ہے, میری بھائی بھی ہے, اور میری مدر بھی ہے, تو ہم نے تو ایک بہت اپنا جو اوقات کی ہم نے کی. لیکن آج کل کے جو بچے ہیں موسٹلی وہ جتنے بزی لائف میں ہو گئے, ان کی پڑھائی پہ اور اس پہ اتنی توجہ رہتی ہے کہ وہ اس چیزوں کو بھول جاتے ہیں, نہ ہم ان کی اہمیت کا احساس دلاتے ہیں. تو ان کو آپ نے اس پہ کیسے لے کے آئے, کیونکہ اس میں ہماری کیا غلطی ہے, میں ہی جاننا چاہ رہا ہوں. بہت شکریہ آپ کے کال کرنے کا یایا. اور جنید بھائی اس میں ایک سوال میں وہ یایا کی توسط سے ہی ایڈ کرنا چاہوں گی, اور میرے ذہن میں آیا کہ ابھی تک جو ہم بات کر رہے ہیں اس میں ہم لڑکے کی ماں, لڑکے کے والدین کی بات کر رہے ہیں. لڑکی کے والدین کیا, یعنی شادی ہونے کے بعد کیا وہ اپنا میکا اپنے والدین کی طرف جو اپنے فرائض ہیں, حقوق ہے, کیونکہ اولاد تو وہ بھی ہے, اس سے بھی تو پوچھ گچھ ہوگی, اللہ اس سے بھی تو پوچھے گا تم نے اپنی ماں کا خیال. اس میں ہسبینڈ جناب سارے فوجی بن جاتے ہیں کہ نہیں جی ہم تو نہیں, مونچھوں کو تاؤ دے دیتے ہیں, بھووں پہ نیمبو لٹک جاتے ہیں, گنڈاسا ہاتھ میں ہوتا ہے, سلطان راہی بن کے گیٹ پہ کھڑے ہوتے ہیں. دیکھیں بات پتہ ہی کیا ہے, میرے کو لگتا ہے بہانہ ہے, تم میں کے جانے کا بہانہ بنا رہے ہو کہ تمہاری امی کی طبیعت خراب ہے. اصل میں بات پتہ ہی کیا ہے, لوگ یہی تو میں سمجھانا چاہ رہا ہوں. مسئلہ کیا ہے کہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں یار کہ اس کی میں خدمت کیوں کروں, وہ میرے شوہر کی ماں ہے, اور میرے شوہر کا باپ ہے, مجھ پہ تو شریعت نے لاگو نہیں کیا, یا اب جو ہے وہ تمہارا تعلق تمہارے مائکے سے ختم کروا دیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے بھائی, تم بھی ختم کروا دو, تم بھی ختم کروا دو, قصہ تمام ہو گیا. لیکن ایک بات سمجھ لو, ایک بات یہ سمجھ لو کہ اگر تم بیوی ہو تو تم اپنے شوہر کی ادھر کی زندگی اور ادھر کی زندگی کی بہتری کا ذریعہ بن جاؤ, نہ کہ اس میں رکاوٹ بن جاؤ. اور اگر تم شوہر ہو تو تم اپنی بیوی کی ادھر کی اور ادھر کی زندگی کا جو ہے بہتری کا ذریعہ بن جاؤ. ساس کی ذمہ داری شریعت نے نہیں دی, سسر کی ذمہ داری شریعت نے نہیں دی. آپ کرتے کیوں ہیں؟ کیونکہ آپ مسلمان ہیں. آپ کرتے اس لیے کیونکہ آپ کو پتہ ہے آپ کو مننا ہے. آپ کرتے اس لیے کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ بروز محشر اللہ کے حضور پیش ہونا ہے. یہ وہ آپ کے مارکس ہیں جو ہڈن مارکس ہیں, جو بعد میں آپ کے سامنے رکھے جائیں گے, ایکسٹرا مارکس ہیں. آپ فیل ہو رہے ہوں گے کہیں نہ کہیں, اللہ نہ کرے پتہ چلا یہ مارکس آپ کے ساتھ جو ہے وہ ایڈ ہو جائیں گے, اور آپ جو وہ بہترین مارکس لے کے جو ہے پاس ہو جائیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے ایکچوئل یہ ذریعے بنائے ہیں آپ کی رفت کے لیے, آپ کی ترقی کے لیے, آپ کے رتبے اور آپ کے مقام کے لیے. وہ ہے نا کہ ایک بات کہ نہ جانے کون دعاؤں میں یاد رکھتا ہے, میں ڈوبتا ہوں سمندر اچھال دیتا ہے. انسان یہ سوچتا ہے کہ یار میری ترقی, میری محنت, میرا دماغ, میری ایجوکیشن, میرا اسٹیٹس, میرا مقام, میں نے یہ کیا, میں نے وہ کیا, اس لیے مجھے مقام ملا. فارغ ہے ساری بات, آپ یقین مانیے. اللہ کا فضل ابتدا ہے, اللہ کا فضل انتہا ہے. درمیان میں آپ کی محنت, جد و جہد جس کو آپ کہتے ہیں, نیت کا اخلاص, یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. آپ یقین مانیے 200 میٹر کی ریس ہے, 400 میٹر کی ریس ہے, بظاہر آدمی جو ہے کئی قدم دوڑا,
لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انسان چند قدم دوڑتا ہے اور ریس جیت جاتا ہے. ہوتا یہ وہ جو دعاؤں کے پر ساتھ لگتے ہیں نا, آپ کو اللہ تعالیٰ وہاں پہنچا دیتا ہے جہاں آپ سوچتے بھی نہیں. لیکن جنید بھائی, میں یہاں پہ یہ بات بھی کہنا چاہوں گی کہ ہمارے یہاں لیکن دنیا بھی تو چل رہی ہے نا, دنیا میں مختلف پروفیشنز ہیں, اور واقعی پھر ان لوگوں کو سلام کرنا چاہیے جو اپنے رشتوں کو چھوڑ کر, یعنی اپنے والدین کو چھوڑ کے دوسروں کے والدین کی خدمت کر رہے ہیں. یہاں پہ آپ مثال دیں ڈاکٹرز کی, انجینئرز کی, یعنی گھر میں اگر اپنے والدین اپنے رشتے بھی ہیں تب بھی 12-12 گھنٹے کھڑے ہو کے ایمرجنسی میں ڈیوٹی دے رہے ہیں. دوسرا یہ کہ اگر گھر میں والدین, بچے, بیوی سب موجود ہونے کے باوجود جو ہمارے سپاہی ہیں, جو ہمارے بارڈرز پر دنیا کی ہمارے ملک کی رکھوالی کر رہے ہیں, تو آپ یہ بھی تو دیکھیں کہ جو شخص بھی اس وقت کوئی کام کر رہا ہے, ہر عمل کا دار و مدار آپ کی نیت پہ ہے. اگر دنیا میں بہتری کے لیے, علم کی تگ و دو کے لیے کوئی بچہ اگر باہر نکلتا بھی ہے تو آپ اس کو, اگین وہی والی بات, اس کو اس ترازو میں نہ تولیں کہ نہیں بھی تمہاری پہلی ذمہ داری صرف اپنے والدین کا خیال رکھنا تھا. اگر کوئی شخص پی ایچ ڈی کر رہا ہے, کوئی کسی مقام پہ کوئی ریسرچ ہے, کوئی سائنسدان ہے, وہ بھی تو اپنی ایک لگن میں لگا ہوا ہے نا. کوئی دوسری دیکھیں اس میں بڑا اچھا سے ایک پیمانہ ہے. ایک طرف تو یہ ہے کہ جہاد سے زیادہ فضیلت ماں باپ کی خدمت ہے, ٹھیک ہے جی, لیکن دوسری طرف یہ کہ ماں باپ اگر اپنی ول پہ کہہ دیتے ہیں کہ میری ایک اولاد کیا, اگر 10 اولادیں بھی ہوتی میں اس دھرتی میں قربان کر دیتی, تو پھر وہ تو بات ہی کچھ اور ہو گئی نا. بات ہی کچھ اور ہو گئی کہ جہاں ماں باپ خود اپنی ول سے یہ کہتے ہیں کہ جاؤ جا کر اس ملک کی خدمت کرو, یا رزق حلال کے لیے. رزق حلال کے لیے مجھے یہ بتائیں نا جنید بھائی, جو اگر اس نیت سے کہ میں سختی, وہاں پہ موسم کی سختی, گھر کا آرام چھوڑ کے دوسرے ملک اس لیے جا رہا ہوں تاکہ میرے ماں باپ کا بڑھاپا, میرے ماں باپ کی زندگی بہتر ہو جائے, وہ بھی تو ایک طرح کا جہاد ہی کر رہا ہے. بالکل جہاد ہے. بات یہ ہے کہ اگر مثال آپ یہاں روزگار نہیں کما پا رہے اور آپ کو لگتا ہے کہ جی آپ اللہ نہ کرے کسی حرام راستے کی طرف چلے جائیں گے, غلط راستے کی طرف چلے جائیں گے, آپ کو رشوتیں لینی پڑے گی, کرپشن کرنی پڑے گی, اور حلال سے حرام لقمہ جو ہے منتقل کر کے اپنے اولادوں کو یا والدین کو کھلانا پڑے گا. خصوصاً بات یہاں پہ کرنا چاہیں گے جنید بھائی, جو ہمارے مڈل ایسٹ میں ابھی بات ہوئی 40 لاکھ 20 لاکھ ایسے لوگ ہیں جو مینیل جابز میں لیبر کا کام کر رہے ہیں, اپنے گھر کے آرام سے دور, اپنے والدین سے دور, اپنے بیوی بچوں سے دور, اگر وہ وہاں رزق حلال کما رہے ہیں تو ان کے دل میں میں آپ کو بتاؤں, میں بہت گھوما ہوں, آپ یقین مانیے میں نے بہت قریب سے ان کی زندگیوں کو دیکھا ہے. رات کو جب وہ لوگ بیٹھتے ہیں نا, پاکستانی 8-10-15 لوگ جب ٹولہ بنا کے بیٹھتے ہیں, چائے کے کپ کے اوپر بیٹھتے ہیں, گفتگو ہوتی ہے, ان کی آنکھیں جو ہے وہ مستقل نم ہوتی ہیں, آنسو جو ہے نا غم کے وہ بہ رہے ہوتے ہیں, اور وہ اس میں کوئی اپنے واٹس ایپ پہ بیٹھا ہوتا ہے, کوئی اپنا جو ہے اپنا کوئی سوشل میڈیا پہ بیٹھا ہوتا ہے, کوئی جو ہے وہ اپنا کوئی ویڈیو آ رہی ہوتی ہے اپنے بچوں کی وہ دیکھ رہا ہوتا ہے, کوئی ماں باپ سے ویڈیو کال کے ذریعے بات کر رہا ہوتا ہے, اس کی ماں وہاں سے دعائیں دے رہی ہوتی ہے, باپ دعائیں دے رہا ہوتا ہے, بیوی رو رہی ہوتی ہے, کسمسا رہی ہوتی ہے, بچے جو ہیں وہ پاپا پاپا کہہ کے جو ہے وہ پورے نہیں ہوتے. وہ لوگ بڑے عظیم لوگ ہیں صاحب کہ جو حلال روزگار کے لیے وہاں بیٹھے ہیں اور وہاں بیٹھ کے خدمت کر رہے ہیں اور اپنے والدین کو جو ہمارے ہر ایئرپورٹ پہ وہ مناظر آپ کے لیے دیکھنے والے ہوتے ہیں جب آنکھوں سے آنسو روا ہوتے ہیں, 6 مہینے بعد 8 مہینے بعد ملاقات ہو رہی ہوتی ہے والدین کی بچوں سے, تو یقیناً کسی کا رتبہ کم نہیں ہے. بے شک افضل ہے کہ آپ اپنے پیرنٹس کے ساتھ رہ کے ان کی خدمت کریں, لیکن اگر آپ کے دل میں یہ احساس ہے کہ میرے ماں باپ کو وہ سہولتیں, وہ آسانیاں میں دوں جس کے وہ مستحق ہے, جو انہوں نے بچپن میں مجھے دیا, تو آئی تھنک ان کا بھی ایک بہت ہی اعلیٰ مقام ہے. ایک اور کالر سے بات کرتے ہیں بفور وی ٹیک بریک. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, صدر عبدالوہاب بات کر رہا ہوں اسلام آباد سے. کیا حال چال ہے وہاب صاحب آپ کے؟ بالکل ٹھیک ٹھاک, اللہ کا شکر ہے. آپ کی بہت زبردست ڈسکشن جا رہی ہے, بہت شکریہ. آپ اور جنید بھائی ابھی جس کیٹیگری کے حوالے سے بات کر رہے ہیں جی, وہ ڈیزرونگ لوگ ہیں جو خوب سے خوب تر نہیں بلکہ روزی کمانے کے لیے مڈل ایسٹ وغیرہ گئے ہوئے ہیں. بالکل بالکل. دوسری کلاس جو ہے جو خوب سے خوب تر, اور ان کا وہ خوب تر کبھی ختم نہیں ہوتا جی. اور یہاں پہ میں ایک ہیومن کرائسس دیکھ رہا ہوں. ہر گلی محلے میں 1-2 بزرگ افراد ہیں جی جن کا کوئی پریشان حال نہیں ہے. بالکل صحیح, بالکل صحیح. اور ان کی اولادیں باہر ہیں, بہت انجوائے کر رہے ہیں وہاں پہ وہ, لیکن یہاں پہ ان کا کوئی سہارا نہیں ہے. تو آپ بتائیں ہم اس معاشرے کے المیوں کو کیسے ہینڈل کریں؟ فاضل صاحب بڑا اہم سوال ہے, اور اس میں آپ ہی کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے میں ایڈ کرنا چاہوں گی, ہمارے ہاں جو خواتین اور بچیوں کا درد ہے اس کو کوئی سننے والا نہیں ہوتا کہ اپنا گھر بسانے کی نیت سے جو دوسرے شہروں میں, دوسرے ملکوں میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ اگر بسی ہوئی ہیں, دل میں تکلیف ہے, احساس ہے اپنے والدین کا, لیکن صرف سال میں ایک دفعہ آ پاتی ہیں, اور اس میں بھی کئی دفعہ یہ ترا ہوتا ہے کہ نہیں جی جا کے سسرال میں ہی رہنا ہے, اتنا ٹائم تم نے اسپینڈ کرنا ہے. اس پہ ہم بات کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.
वेलकम बैक। और एक बड़े ही तकलीफ दे मोड़ पे हमारी गुफ्तगू पहुंची है, एक मुआजना जो मैं कभी भी नहीं करना चाहती, क्योंकि हर औलाद के लिए अपने वालिदैन बहुत अजीज़ होते हैं, लेकिन एक दोहरा मयार पाया जाता है जब हम ख़वातीन या बच्चियों की या लड़कियों की बात करें। उनके लिए माँ बाप भी यही ख्वाहिश रखते हैं, उनके लिए ये आरजू होती है कि ये अपने घर की हो जाएं, इनकी शादियाँ हो जाएं, लेकिन क्या ये नाता टूट जाता है? क्या वो औलाद में कोई सब स्टैंडर्ड, कोई दूसरा दर्जा रखती हैं? उनका दर्जा क्या कम है मेल औलाद से? क्योंकि ये एहसास हमें पूरा का पूरा माशरा दिलाता है कि आपकी अव्वलीन जिम्मेदारी आपके अपने बच्चे, आपके अपना शौहर या शौहर के वालिदैन हैं। अपने वालिदैन के बारे में सोचने के लिए एक तरह से हम उनको ना आज़ादी देते हैं और उनसे शायद ये हक भी ले लेते हैं। खुसूसन बात करना चाहेंगे उन बच्चियों की जो शादी होने के बाद अपने शहर से, अपने मोहल्ले से दूर कहीं जाके बस जाती हैं, या तो किसी दूसरे शहर में या दूसरे मुल्क में। उनके साथ एक्सपेक्ट ये किया जाता है कि साल में एक दफ़ा जी, जब शौहर के बाद पैसे होंगे, वो भी एक लिमिटेड टाइम के लिए आओगी तुम, और उसमें भी ज़्यादा टाइम जो है वो आपने डिवाइड करना है ससुराल और मैके के बीच में। उन बच्चियों के दिल पे क्या गुजरती है, इस पे बात करते हैं। एक कॉलर हमारे साथ हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन सा, आप कहाँ से बात कर रहे हैं? मेरा नाम ताहिर है, मैं लाहौर से। जी ताहिर साहब, क्या कहना चाहेंगे? एक्चुअली मैं मिडिल ईस्ट में रहा हूँ 41 ईयर्स। जी, तो मैं जरा शेयर करना चाहूँगा। जी बिल्कुल। मेरी बेटी इस वक्त यूके में है, शी इज फार्मासिस्ट देयर। जी, तो थोड़ी सी बात करना चाहूँगा, बस ज्यादा नहीं, लेकिन ये कि इंशाल्लाह अच्छी बात होगी। जी जी बिल्कुल, फरमाइए। बीच में एक हदीस भी कोट करेंगे। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी जी फरमाइए। अच्छा, मैं गया था मिडिल ईस्ट, सऊदी अरेबिया 1977 में, और 41 साल के बाद अब मैं वापस आया हूँ। सही। जब गए थे तो जज्बा ये था कि वहाँ जाके वालिदैन की बेहतर खिदमत कर सकेंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने तौफीक दी और ऐसा ही हुआ। अब मेरी औलाद में एक इकलौती बेटी है, आमिना जी। वो इस वक्त यूके में NHS सिस्टम में फार्मासिस्ट है। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उसको वही तालीम दी जी। तो मैंने उसको किसी दर्जे में कमी नहीं छोड़ी जी। तो अल्लाह का शुक्र है कि अब वो जब मेरी खिदमत करती है तो मैं ये, वो जो फरमान है ना कि कमा तो दीन व तो दान, जैसा करोगे वैसा पाओगे। तो जैसे वालिदैन की खिदमत की अल्लाह ने मुझे तौफीक दी, अब मेरी बेटी को अल्लाह तौफीक दे रहा है। आई हैव नो रिग्रेट कि मैंने और अगर कुछ नहीं भी किया तो अपनी बेटी की बहुत अच्छी तालीम, उसको M.Pharm करवाया था मैंने वहाँ से, बहुत बहुत शुक्रिया कंप्लीट। जी, तो बहुत ज़बरदस्त आपने बात की, और अल्लाह ताला ने आपके लिए ऐसे असबाब भी बनाए कि इसमें मुश्किल नहीं आई आपकी बेटी के लिए भी। लेकिन वेरी क्विकली, क्योंकि आखिरी चंद लम्हात हैं शो के, आमना, वो बच्चियां जो वालिदैन की खिदमत करना चाहती हैं लेकिन उनके सर्कमस्टांसेस, उनकी फैमिली, उनके लॉजिस्टिक्स इजाज़त नहीं देते, क्या कहेंगी उनको आप? उनको तो मैं यही कहूँगी कि अपने पेरेंट्स का खिदमत करना आपका फ़र्ज़ है, एंड अपने फ़र्ज़ के पीछे आप मतलब कोई और ऐसी चीज़ ऐड कर रहे हैं। घर खराब होता है, किस तरह करें? यानी अगर शौहर के साथ बसी हुई किसी और मुल्क में, तो ये इशू बनाकर या ये कह के कि वालिदैन की खिदमत करनी नहीं आ सकती, क्या करें? इस जगह पे देखिए, शौहरों को भी अंडरस्टैंड करना चाहिए, जैसे उसका फ़र्ज़ है अपने पेरेंट्स की खिदमत करना, उस लड़की का भी है। ऐसा नहीं है कि वो घर छोड़कर आ गई है तो सारा ताल्लुक खत्म हो गया, बस अब मर के ही आना ससुराल से, ऐसा नहीं होता है। बिल्कुल सही। ठीक है जुनैद भाई, आखिरी फ्यू मिनट्स आप क्या कहना चाहेंगे? क्योंकि अगर शौहर ऐसी सिचुएशन में खुद डिस्कनेक्टेड है, कहते हैं मैं भी तो अपने माँ बाप को छोड़ के बैठा हूँ, तुम भी बैठो, खवातीन को, लड़कियों को, बच्चियों को क्या करना चाहिए? बस तो फिर उनको उन शौहरों से ये पूछना चाहिए कि तुम्हारे माँ बाप तुम्हारे लिए जन्नत है, तुम्हारी जो बीवी है क्या उसके माँ बाप उसके लिए जन्नत नहीं? बिल्कुल। जिस तरह तुम्हारे माँ बाप तुम्हारे लिए जन्नत है और दोज़ख है, इसी तरह से तुम्हारी बीवी के माँ बाप भी उसके लिए जन्नत और दोज़ख है। तुम अगर ये कहते हो कि मेरे माँ बाप की खिदमत करो ताकि जन्नत का रास्ता तुम्हारे लिए खुल जाए साथ साथ, तो इसी तरह से तुम्हें चाहिए कि तुम अपने सास ससुर की खिदमत भी करो और अपनी बीवी को वहाँ जाने दो, ताकि उसके जरिए से जो है तुम्हारे लिए भी जन्नत के रास्ते। एब्सोल्युटली। और भाई, मैं वापस आऊंगी इस बात पे, एक दफा फिर लोगों को रिमाइंड करते चलें जो लोग इस वक्त प्रोग्राम देख रहे हैं, अगर शुरू की गुफ्तगू आपकी मिस हो गई, यूट्यूब पे हमारा जो प्ले लिस्ट है उस पर जरूर देखिए। आज न्यूज़ का चैनल है जी यूट्यूब पे, और उसमें प्ले लिस्ट है आज पाकिस्तान में सिदरा इकबाल की, उसको जरूर देखें। और आपके लिए एक स्पेशल
اسپیشل آفر جاز کی طرف سے یہ ہے کہ *570 ہیشٹیگ، یہ اگر آپ کوڈ ڈالتے ہیں تو آپ کو صرف 80 روپے میں 5 GB ڈیٹا دیتا ہے جاز، جو کہ آپ 7 دن میں استعمال کر سکتے ہیں، میرے 5 شوز دیکھ سکتے ہیں، اور ہم آپ کے لیے ایک بڑا زبردست شو لا رہے ہیں آن the 1st, 2nd and 3rd of January، وہ بالکل مس مت کیجیے گا۔ لیکن جاتے جاتے صرف یہی بات کہ جنت کو کمانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے تمام ذریعے لوگوں کی صورت میں، آپ کے رشتوں کی صورت میں اسی دنیا میں آپ کو دیے ہیں، اگر آپ یہ بات سمجھنا چاہیں۔ ہم اپنے پروگرام کا اختتام کرنے سے پہلے جنید بھائی کچھ میرے خیال میں ماں کے حوالے سے چند بات یا اشعار میں چاہوں گی کہ آپ نے، اور اسی کے ساتھ ہم پروگرام کا اختتام کریں گے۔ دیکھیں ماں اور باپ یہ دو رشتے ایسے ہیں سدرا کہ اس کا کوئی نعم البدل دنیا میں، بے شک آپ کی ماں ہے، آپ کا باپ ہے، بس یہ سمپل سی بات ہے، اور یہی آپ کی دوزخ ہے، یہ آپ کی جنت ہے۔ منور رانا صاحب کے اشعار مجھے بڑے پسند ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ وہ ان تمام لوگوں کو میں سناؤں کہ جن کی مائیں ہیں اور وہ سمجھ نہیں رہے کہ ماں ہے کیا۔ وہ کہتے ہیں کہ اداس رہنے کو اچھا نہیں بتاتا ہے، کوئی بھی زہر کو میٹھا نہیں بتاتا ہے۔ کل اپنے آپ کو دیکھا تھا ماں کی آنکھوں میں، یہ آئینہ ہمیں بوڑھا نہیں بتاتا ہے۔ اے اندھیرے دیکھ لے منہ تیرا کالا ہو گیا، ماں نے آنکھیں کھول دی گھر میں اجالا ہو گیا۔ اس طرح میرے گناہوں کو وہ دھو دیتی ہے، ماں بہت غصے میں ہوتی ہے تو رو دیتی ہے۔ بلندیوں کا بڑے سے بڑا نشان چھوا، اٹھایا گود میں ماں نے تب آسمان چھوا۔ کسی کو گھر ملا حصے میں یا کوئی دکان آئی، میں گھر میں سب سے چھوٹا تھا، میرے حصے میں ماں آئی۔ بلندی دیر تک کس شخص کے حصے میں رہتی ہے، بہت اونچی عمارت ہر گھڑی خطرے میں رہتی ہے۔ بہت جی چاہتا ہے قید جاں سے ہم نکل جائیں، تمہاری یاد بھی لیکن اسی ملبے میں رہتی ہے۔ یہ ایسا قرض ہے جو میں ادا کر ہی نہیں سکتا، میں جب تک گھر نہ لوٹوں میری ماں سجدے میں رہتی ہے، کہ میری خواہش ہے کہ میں پھر سے فرشتہ ہو جاؤں، ماں سے اس طرح لپٹ جاؤں کہ بچہ ہو جاؤں۔ کم سے کم بچوں کی ہنسی کی ہونٹوں کی ہنسی کی خاطر ایسی مٹی میں ملانا کہ کھلونا ہو جاؤں، مجھ کو ہر حال میں بخشے گا اجالا اپنا، چاند رشتے میں نہیں لگتا ہے ماما اپنا۔ میں نے روتے ہوئے پہنچے تھے کسی دن آنسو، مدتوں ماں نے نہیں دھویا دوپٹہ اپنا، عمر بھر خالی یوں ہی ہم نے مکان رہنے دیا، تم گئے تو دوسرے کو کب یہاں رہنے دیا۔ میں نے کل شب چاہتوں کی سب کتابیں پھاڑ دیں، میں نے کل شب چاہتوں کی سب کتابیں پھاڑ دیں، صرف ایک کاغذ پہ لکھا لفظ ماں رہنے دیا۔ سبحان اللہ۔ اسی کے ساتھ جی